वाजवा शिवरो गाड़ी अगर बावे के बिल मन मुबारक थी वती के तो नशे मर मलकी ट्रैवल बरगाए बराबर तो मना मुबारक का दोस्त दिख जागे बरगाए एन दिशा में चोबड़ा वाजवा शे फिकर मक्का हो जा वाजवारा तो पूरा तारीख के वास्ते सीटम बुक कराए ने लूटे दी माय सितार के वास्ते परचा जरन पे काएगो इन बारन दा अच्छा जोश को भले बहराम जान दनिता वहद बाजा दीम्मा मुझे तरह जरा इश्ता पेपर होगा मुबारक जे इश्ता पे मने इश्ता पे परचा के देर मोदी पाके वतन नहीं था भले रास्ते गा बिछ के देवी मा छुट्टी पे दा स्कूल आनी अगर हन्नी मौत सीट बुक मकना है ना रंदा सीट रसल बाद मुश्किल है बाकी नरसी हम तो रास्ते कुछ है बहराम जान हन्नी स्कूल छुट्टियां ने वादा हुआ या सीट हम नरसी पर दूमी टिकट हंगराने भी ये रास्ते से बहराम जान ये दूसरी गप गप पर चौका ने माथा दर रहे के रात बहराम रहोगा मुल्का पर महर को सीरा रास्ते नहीं हमें तो बहराम देख ली भी ना गप के शो पर जानिए ना रसल बुरा बस नहीं चुना ये मदन का चीज फैसला ही ना होता पड़ते कि मेरे को नाम जब तो देशदार हूँ हमने रहे हम उधर चार हैं मन ब्रात है बच के हाँ हर चीज अल्लाह रज़ा भी हमारे भी बुढ़ा बहरम जा माशाल्लाह की ब्रात मज़ा ने चे कारबार करने गए उधर हम मज़नियों मज़ा ने माना हर साल भी तो माना शुरुआत मुल्क का आवरी को मान दिखता उम्र पांच साल बीतता न्यू हतमा मज़ा ने चीजें ना चीजें कम ऊपर मर्दे जो बेकार हो बड़ डोले बरहाल बहराम जान मैं दवा हमेशा के तई सफरा अल्लाह ताला पर आराम बुगवा देना वो हर अरमान तो दिला कुदी का दाश्ता तई अरमान अल्लाह ताला पूरा बिकना आमीन आमीन मैगी मैगी
दुश्मन जुल्म कला तब सूद पादा पादा हक्का बिगेर जाल मिला पो दिला पे देर पादा पादा हक्का बिगेर जाल मिला पो दिला पे देर दे आवती आबाद बेका दे आवती आबाद बेका भूला कई गे मैगी मैगी भूला कई गे मैगी मैगी नहिंग कई गे भी मैगी नीले जरा संभाल बेका नीले जरा संभाल बेका भूला कई गे मैगी मैगी भूला कई गे मैगी मैगी वतन मैं कूहो दमन मैं पुल चमन मैं गुलजमी मैं माती वतन मैं कूहो दमन मैं पुल चमन ब्याह बदाना वार कने सराय शानी सार कने ब्याह बदाना वार कने सराय शानी सार कने कौमावती आजाद कने कौमावती आजाद कने भूला कई गे मैगी मैगी भूला कई गे मैगी मैगी महंग कई गे भी मैगी वादर कई गे भी मैगी नीले जरा संभाल बेका नीले जरा संभाल बेका भूला कई गे मैगी मैगी भूला कई गे मैगी मैगी मच्छो डगार तई सबूज किशार तई जम जनूक तई शीर मजार ते मच्छो डगार तई सबूज किशार तई जम जनूक तई शीर मजार हमीद मजीद बाला चाहिए वंडे असद बेदा शहीद हमीद मजीद बाला शहीद वंडे असद बेदा शहीद शहीदावती तो याद बेका शहीदावती तो याद बेका भूला कई गे मैगी मैगी भूला कई गे मैगी मैगी नहिंग कई गे भी मैगी वादर कई गे भी मैगी नीले जरा संभाल बेका नीले जरा संभाल बेका भूला कई गे मैगी मैगी भूला कई गे मैगी मैगी Thank you.
یار زاید سنگتا ترا ہراویں گپے نوش کے توش جنگا سر گپت گئے باندہ سورو چوک سرا واجہ محمد تقریر کا اگر شما سنگت کا چار گپ موش دارے ہرشش میں لائکی ایرنیت اگر ترا سنگت دعوت دوست نبیت منتر دعوت دیا امید تو گوتی سنگتا کائے باندھا بیل لڑے سمیر بیل تو چونی گپ جنے ای چھ جر سکن اس چچو پنش دو کدا تک ایوت ایجنسی ہے سی مر تمی تو چی گوش تو اجا زائد پتہ پو گوش میں شہر سرپد نبی تا میر سمیر مان گوش محمد کان چھ جر سکن اوت ایجنسیو ایسا یہ مر تمی اگا ایجنسیو ایسا یہ مر تم مبتی چو آرام سر جیلا درنیت کگت انگا گپ جا گڑا تئی حیالا ہرچ مرد میں کہاں گپت کو پدا یلو دات گا اپاک ایجنسی نے کو ایسا ہی مرد ما ای گپ تو وا شتر زانے چتور پنچش ما جیل بھی پدا درات ای دگے بلوچانی آلو ایوال نیز بس می یکی یلو دا وا وا اڑے وا منا شموڑے بلوچانی عقل سرا گریو گا کے گریو گا شپروچ ایجنسی ایجنسی والا بکنے بل ایجنسی والا نے مکارے پندلا ہجبر سرپد نہ بے راست وش منی دوست بایدہ ہمیشہ کہ اہاں واجہ محمد بکش دے کم سے کم میں گشو میں دلا ایا عزت بیت گا ماش ماوتی ہیرو رہ دربار شہید گوشت گا سال یک برے پر نام واجہ یک سال روچے داشت گا مزنے احسانے کتگا یہ قبر سرا ہنچوش لوٹش وانا پرچا کہ ماں مرچا مردک پرست جوڑ بیت گئے داک میں رہ دربار میں ہیرو زندگو سلامتا ماں ہن قدرہ نکنے بلے وقت ایک جنگبا گار کنگبا شہید کنگبا نیم مارا ہن قدر بھی بلے منی دوست آ مردم کے بلوچ قوم خیر خواہیں پا بلوچ راجہ درد دماؤ بلوچستان آج ہوئی گپا جانا چوشے مردم ایجنسی والا نکشان تو گار نکنا ای واسطہ منی گو تری ڈولے کم اکلا استعمال کنا تیر تپنگ ہما ہنگا کوپگا میں گا استعمال کنا پا میں براتان کوشانے گا ماں پا چار کلدار ہاترہ وہ یہ ماتے سرزمین گدار جوڑ بے وہ تی براتا نے مقبریا کھنانے آہ گرائنے نو گار کھنانے تو زانے واجہ محمد پرچے علو دات گئے من ترہ گوشان گو آہ ہمیں واسطہ علو دات ہے اگا آہنی ٹارچر سل آہنی عزیت ہانان توکا بمورتے بڑا من تو وہ تی ہیرو وہ تی رہ دربار وہ تی شہید گوشت گا گرش تیری سور نسل نپرت کتگا پمیشکا ہاں واجہ محمد علو دا تاکہ منو تو اس را شک بکنے ایا ایجنسیانی کو آئے سائے مردوں بکشیں ایا امراداریا مکنے وہ تی ترندو تیزن گپا آئی دلا ٹکو ٹکو بکنے تاکہ آئی دل چا بلوچ راجا بپشت وہ تی راہ چا بلوچ راہ جدا بکا بلے بلوچ نے انچو بیا کل نہیں آئین چو باشعور ہے کہ وہ تی دشمن دوہیں مکارے پندلان زان تو سرپ دے بلے افسوس افسوس کہ وہاں دے منی کو تیڑو لے نوجوان وجہ محمد یہ دیکھا قومی سرمچارانی قربانیانی یہ سلایا دیانی تو چی اوشے آ مردم کے کوہا کب تک جنگ آیا آہاں وہ تی مات پیت برات گوہر جن تاس کے بچ یلو دات گا سردی گرمی پرواہ نکنا شد لاب کب تک اگر باندھ روچ آیا کہ گرک بیت ایجنسی والا گرانتی پتہ یلو کنا تاکہ من تو اسے شک بکنے بل من تو آہاں غدار گوشے بڑا لانت با مناو تراک کی وہ تا بلوچ گوشے بس نام بلوچ ایرکن گا کس بلوچ نبی کس اصل بلوچ ہمائے کیوں تھی یہ ماتے سرزمین حق ادا کرنے گئے اور حق ادا کن لالا سمیر منش میں ہوتی ہمراہ کنے منش میں بڑی سنگتانی ہمراہ یہ ضرورتیں بالا چاپ برا
ಗೊತ್ತಾ, ಕೋಪ ಕೈ ಸಮಾನಕ್ಕೆ ಮೊಬೈಲ ಶಾಸ ಪೇಸರಿಗೆ ಲೋಪ ಶಾಸ್ತರ್ತ ಹಚ್ಚುಕ್ಕೆ ದಾಸ್ ಗೋಜತ ಕಬೀರ್ಗಾಸ್ತ ಬಾಹರಣ ಕಣ್ಣಿ ಬಿಜಾಪಟ್ಟಣ ಬಿಜಾಪಟ್ಟಣ ಖರಾಬ ದರಾಗಿ ನಾಬಾಯ್ನ ಸಾನ ಮಲ್ಚೋ ಸಮೀರ್ ಜಾ ಅಬ್ಬಾ ಅಬ್ಬಾ ಕೋಲ್ಗೆ ಕುರ್ಬಾರ ಅವತ್ತು ನಾಕು ನಂಬರ ಬಡ ಬಜನ ಬದಾಯಕು ಬಲ್ಕಿ ನೆಟ್ವರ್ಕ್ ಖರಾಬ ಅಬ್ಬಾ ಮಾಡು ಚೀಸಲ ಕುರ್ಬಾರ ನೆಟ್ವರ್ಕ್ ಖರಾಬ ಬಡ ದರಮ ಗೋರ ಜನ ಅಪಟ್ರ ಗೋರ ಜನ ಅಪಟ್ರ ದರಾಗ ನಾಬಾಯ್ ನಸಾವ ಯಾರಿ ಬರೆ ನೀ ಬತ್ತು ಕೋಡ್ ನಂಬರ್ ನಜ್ತಾ ಚತು ರೋತೆ ಮಾಡು ಚೀಸಲ ಕುರ್ಬಾರ ಕೋಡ್ ಚೀ 0097 ಸಾಬ್ ಜಾ ನೀರು ಬಾಹರ ನಾನು ಕೋಲ್ಕತ್ತ ಬಾಲ್ಟಿ ಚಾವ ಹಾಂ ಜಿ ರಿಂಗ್ ರೋ ಗೈ ಅರೆ ಸೈಕಿ ಜಾ ತವೆ ಓ ಕುರ್ಬಾನಾ ಮಹಾರಾಜ ಜಾ ತು ಬ್ರಾ ಸೈಕಿ ಗಪ್ಪಾ ಚೂಡಾ ತೋ ಜೋಡೆ ಆ ಶಾಸ್ತ್ರಾ ಜೋಡ್ ಬಿತ್ತಿಗೆ ಆ ಚೊಕ್ ಚೂರಿಗೆ ವಾಸ ಜೋಡಾ ನಾ ಆ ಬಟ್ಟೆ ಸಾರೋ ಚೋಡೆ ವಾಸ ನಾ ಆ ಸೈಕಿ ಜಾ ಇದಾ ಬಾಹರ್ನಾ ಮಾದ್ರೋ ವಾಸ ಹೈರೆ ತೋ ಹಾಲ್ ಕಾ ಮೋಲ್ ಕೆ ಹಾಲ್ ವಾಸ ಕಾಮ ರಾಜ ವಾಸ ಅಲ್ಹಮ್ದುಲಿಲ್ಲಾ ಮೋಲ್ ಕೋ ಕೋಮ ರಾಜ ದ್ರೋ ವಾಸ ಆ ತೋ ಗಶ್ ಕುರ್ಬಾನಾ ಶಮ ಕದಿ ಪೇದಾಗೆ ਪਰਿਚਾ ਮੁਰਾਦੀ ਦਾ ਪਤੀ ਚਾਰ ਕਾ ਬਹਰਾਮ ਜਾਨ ਮੈਂ ਬਸ ਇਹ ਕਿ ਮੈਂ ਛੁੱਟੀ ਮਨਜ਼ੂਰ ਬਿੱਤੇਗਾ ਮੈਂ ਟਿਕਟੋਂ ਲੈ ਕੇ ਤੇਗਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਲਦੀ ਕਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਮੈਂ ਵੀ ਬਸ ਛੁੱਟਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਬਾਬਾ ਬਾਦਾ ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਬਲੀ ਪੁਰਸਾ ਕਾ ਹੈ ਤੇਰਾ ਹਰ ਸਾਲ ਵੀ ਨਿਕ ਬਸ ਛੁੱਟ ਗਏ ਆਏ ਕਿ ਨਾਮਾ ਨਾ ਜ਼ਾਲੇ ਮਾਤੇ ਰੰਗ ਸਮੋਸਤਾ ਤੇਰਾ ਜ਼ਾਹਿਰ ਨਾ ਕਾ ਪੰਮਾ ਪਾਵਤੀ ਮੁਲਕਾ ਸੇ ਕੀ ਜਾ ਚੁਸ਼ੇ ਗਾਪ ਮਾਜਾ ਅੱਲਾ ਤੇਰਾ ਸਲਾਮਤ ਕਨਾ ਮਾਂ ਪਸ਼ੂ ਮੈਂ ਗੈਂਦਗਾ ਪਾ ਮੁਲਕੇ ਗੈਂਦਗਾ ਤੇਲਾ ਪਾ ਬਲੇ ਛੀ ਵੇਖਣਾ ਮਜਬੂਰ ਹਾਂ ਦਸਤਾ ਕਾਸ਼ਾਂ ਬਾਦ ਬੁੱਕੀ ਬਾਦ ਆਕਾਸ਼ਾਂ ਦਸਤ ਬੁੱਕੀ ਆਸ਼ਾ ਨਾ ਕੁਰਬਾਨਾ ਬਹਾਰਾਮ ਜਾ ਬੜੀ ਗੱਪਾ ਗੂੰਜਦਾ ਕਰਵਾ ਦੇ ਚੁਪਾ ਆਏਗੀ ਕਿ ਬੈ ਨਾ ਸਮੀਰ ਜਾਲ ਵਾਸਤਾ ਮੈਂ ਦੁਕੇ ਬਰਾ ਵਾਲਾ ਮੋਬਾਈਲ ਲਹਾ ਯਾ ਕਿ ਬਿਆਰ ਕੋ ਉਹ ਬੜੀ ਵਾਸਤਾ ਜਾਪਾਨ ਸਾਨਵੀ ਠਾਇ ਪੇ ਬਿਆਰ ਕੋ ਤੇ ਨਿਸ਼ਾਰ ਕੋ ਵਾਸਤਾ ਪਟੜੀ ਛਾਪਲ ਬਿਆਰ ਕੋ ਕੰਦੇ ਆਗਾ ਸ਼ੁਭ ਆਈਦਾ ਫੇਸਰ ਬਿਆਤ ਕੇ ਲੈ ਨਾ ਪਾਸ ਸ਼ਰਰਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੀ ਮਾ ਸੀ ਤਾਰਿਕਾ ਦਰ ਕਪਾ ਹੋ ਬਾਈ ਕਰਾ ਬਾਦ ਆਈਦੇ ਬਾਰੇ ਸ਼ੁਭ ਕਰ ਲਾ ਕਦੀ ਕੇ ਇਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕੋਰਾ ਦਰੂਚਾ ਰੰਦ ਆਈਦੇ ਸਹੀ ਕੀ ਜਾ ਹਾਂ ਬੜਾ ਯਾਪਾਰ ਕੀ ਹੱਕਾਂ ਪਹਿਲ ਕਾ ਆ ਬਾਹਰਾ ਅਬ ਜਾ ਬੜੇ ਹੱਕ ਤੇਰਾ ਹਫਤਾ ਦੋ ਹੱਬਰ ਪਹਿਲਾ ਅਤੇ ਹੱਕ ਕਾ ਸਰਸਰਾ ਪਹਿਲ ਕਾ ਕਿ ਮਾਸ਼ਮਾਰਾ ਹਰ ਵਕਤਾ ਤਕਲੀਫ ਕੁਤਾ ਮਾਸ਼ਮਾਰਾ ਹਰ ਵਕਤਾ ਤਕਲੀਫ ਕਲੇ ਹਾਂ ਵਾਸ਼ੇ ਵਾਸ਼ੇ ਜਾਸਤੇ ਸਲਾਮ ਕਾ ਮਰਤਮਾ ਆ ਵਾਸ਼ੇ ਗੁੜਾ ਵਾਸ਼ੇ ਅੱਲਾ ਹੈ ਮਾਰੇ ਚੋਸ਼ੇ ਟਿਲਪੁ ਨੇਕ ਫਰਮਾਸ਼ ਗੋਨ ਨੇ ਫਦਾ ਉਸ ਮਾਰੇ ਜ਼ਹਿਰ ਕਾ ਚਿੰਗੋ ਸ਼ੰਬਟਨੀ ਚੰਪਲ ਗੋ ਕਾ ਸਾਨੂੰ ਟੈਬ ਗੋ ਕਾ ਚੋ ਹਸ ਸਾਲ ਨਾ 10 ਸਾਲੋਂ ਲੱਗੀ ਨੀ ਹਮਦਾ ਬਹਰਾ ਮਖੀ ਕਲੀ ਵੀ ਨਾ ਯੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕੁਤਾ ਮਨਾ ਜ਼ਰਗੂਨ ਤੂੰ ਚਿਆ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੈ ਇੰਨਾ ਯਾਰ ਮੈਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਾ ਹਾਂ ਬਲੇ ਅੜੇ ਸਲਮਾਨ ਆਏ ਰਾਸ਼ ਦੇ ਪੈਦਾ ਗਏ ਸਲਾਮ ਵਾਲੇ
علیکم وعلیکم السلام سلمان جان عید مبارک وتی حق پایل کا منی حق تر شریعت سرا پایل کا وتی شریعت سرا پایل کا بارم جا او عید مبارک حق پایل کا منی حق تر شریعت سرا پایل کا منی پایل یار وتی شریعت سرا پایل کا جگہ چ چلیں سلمان جوڑے واش یار راشد سمیر کو جے ماوش تا بلکہ تئی امرا ہیں اننا یار ماو سمیر نہیں تا گڑ کوستا دیر کو ہوا ہاں ہے پیدا کے یار منا ماپ کے منا کم دیر بھی عید مبارک راشد جان حق پہل کا منی حق ترا شریف ترا پہلا وطن پہل کا دلبر منی حق پہلا وطن پہل کا عید مبارک بارم جان تے حق شریف ترا پہل کا دلبر پہلا وطن شریف ترا پہل کا گپ بھی چیز دی مذاق کیتا پہلا شریف ترا پہل منی ترا پہلا وطن پہل کا جان السلام علیکم سلمان جان عید مبارک حق پہل کا شریف ترا پہلے کا دل سے کے پہل کا برابر ترا پہلے کا یار سلمان ترا ہائرو چ نر نرما حق پہلی کن گئے تو ملور ملور اچیا یار سمیر من دنیا تو کا بہلے مردم باز دیتا بلے شپ تے ڈولے مردم نہ دیتا او ماگندا تا ہم چیا زنا چی بیتا یار شپ تا بیچار ائی دو وشے روچ مد چوکا ائی دی مدا ماوتی اکا ائی اچ پر پین لکنا ائی دی نہ تن جاندم مدا بلے ائی دے روچ مردم چوکا چوپا شلکا یار سمیر دے وشتگا ہچ فائدہ نہیں بیا روینے فلم مل میں چار نہ ہوتی واحدا آواز نے بیا روینے یار بہرام سلمان ہزار گونے چوچ تور بھی بیا مرچی چشکری یا کسانے یادی تازہ کنے سلمان پت کہہ رہا نا کو ایدوے گا ایدیک پشکری چی ششما یار سمیت تی سارے ہوش چھتا منی بیلنے پہ تا ایدیک دا یہ بھی اتنا کا پامیش کا گوشان تے منی دوست کہ ہوش کے بڑ ڈمز نی درد نوا اشو واسطا اکل کار گر گلوٹی اکل نا کو ایدو ترا ایدیک دا آو تی سائے گے دشمنی پرچا تو ای پالے کی ٹیک سستا کا اڑا کو آنے گا پا بیل مرچ گی گا پا بجا مرچ گی نا اگر ماں مرچی نا کو ایدو ردات ایدی گیپ گوڑا گوڑا ہمیں کہ ناکو ایدو ترا ایدی ندا اگر ترا دا تے منا وعدے منتر پنجکل دیا اور راشد ہم ترا پنجکل دا او منا ہم وعدے منتر پنجکل در دیا بلے مشکلیں ایدو ای ترا پنجا پنجکل در دیا بلے ماں ہوتی پتا شرزانا آ ترا ایدی ندا اگر آو در اوے گورا بڑا ٹپوری بند برو منی حالا تو شہر یہ سمیر کو دن کا نزانے کہ میں کسانے چونے ایدی گرو کی بیت گا گورا برو منی پتا جوس کان اگر مرچ مت ٹک گئے پیت رات ندا تو ایدی پچ نگے گورا منی ناما سمیر مکان یلا بیرے میں امرا بے کچھ تو ایر کو مارا بازار چوکاں یکی رو یکی کے ناکو ایدو ایدی بے دے ماں وہ تی زندگیا کستا ایدی نہ داتا ماں شمارا ایدی دیا مارا چوکی استی زاری کو لوگا چی دارا سد کل دار ایدی بے دے پنچ کل دار تر داتا بس سے برو پکو رہے گر بوا پنچ کل دار کسانی رقم ہی نہیں اچھا میں زمانہ کا ایدی روچا پیتا مارا چارانا نہ داتا پنچ کل دار میں تر داتا بس سے السلام علیکم ناکو ایدو وعلیکم السلام بچا شیطان یار تو ناکو عید مبارک اتی حق کا منا شہری سرا پہل کا ترا وتی کردار یاد نبا ات کگے کے حق کا پہل کا ما وتی حق کا ترا اجبر پہل نہ کنا درا تا منی لوگا متی ٹھانگا پروشا ناکو یہ تو یہ منی باڈ منا جت کنے بجان ما زانا ما شہر ناکوتا ما وتی گچ وت پشو مانا تو کارے زانے ناکو من پتا چ منا لوگا کشتا چ تاک نا کو ائی دو ترا ماپ نہ کا بہیا خبر دے منی لوگا نے ائے نا کو تو گندے منا ماپ مکھنے پر چ ائی دو روچے موتا کوشا رندا تو بت نام بے دنیا ترا میں اری کا کہ نا کوئی دو سمیر ماپ نہ کو آئیں آیا منا تئی سرے منی سارے پرچا منی دلا تی سر زیارتی نا کو تو مننے نہ مننے نکلا ما شرجا آ نبی تی بھی شرری شرری چ ما جائے نہ لوٹی بڑو میں ترا ماپ کو تا بڑو میں سارا بیکا ناکو یہ نہیں معاف کرنے کی طرح کا معاف کرنے کی نہیں ہے چپ باش
अगर माँ पकने बस समीर जा ईद मुबारक मुनि हाक तरह हफ्ता दो हब्बर पहला मतलब मना गुलाइश का चालाक भाज जाने तो अगर मत तरह गुलाइश बेकना बोगोसा ईद मुबारक मत तरह माँ पुता पता तो कुछ ते नामे ना को ईदू मना ईदी बेदे मावती उम्रा का सा ईदी ना दाता पता ही वास्ता मन नोके बेदते दौर बिजिया तोबा ना को तोबा तो वो ये गप्पा मनी देल प्रूश तरह हराम पे मनी क्रियोगन सर भरोसा ना का मत तय कर आई देख बिजीरा ना को हराम मैं मर्ची हमें इरादा को तो बात करा कि वो तो ईद मुबारकी करना तो ते हक्का मना पहल करे मगरा बाल बा पता तरह शर्रे आई दी गे दिया रवा बले बज सद बज की तरह मन सर भरोसा ना का तो बुमर तेरा छात्र हां मम बुमर तेरा छात्र एना एना तो पता हमें आई दी के गप्पा बेका तो मना आई दी दिए बच्चा जिंदगिया आवली रांदी मई शीट के नहीं लगता इसको ना गाना हो ना को मैं मर्ची हमें इरादा को तो आत के दा कि तरह हर हाला आई दिख दे आ रहा बोले तरह के मनी त्रोंगले हर सन सरा भरोसा है ना मैं चुतो बे के ना मैं तय सरे ब्या आई जा मुबारक आई जा मुबारक तो मनी भरोसा है तू तरह हर चीज को जल्दी जल्दी का मना बेदे हो ना को मर्ची मां पर दिल पक्का हमें इरादा को तो आत के गा कि तरह हर हाला आई दिख दे आ रहा मैं तय सरे ओफ ना कर जाते गप्पा नी समीर जान ताई दापा हीरो शाकर जल्दी का ब्याह ही गुड़ा ना बले नाकू क्या गुंडू की परेशानी आस्ते परेशानी ये चुने परेशानी ये गाप इशी नाकू माँ और मनी दिखे सह संगता माँ चारे ना हमें इरादा कुता के मर्ची नाकू ऐ दुआ ऐ दरोचा पंजा पंजा कल्दार ऐ दिख दे पुको पंजा पंजा कल्दार ऐ दी हो नाकू पंजा पंजा कल्दार ऐ दी बले बले ची जल्दी जल्दी बोगो पंजा पंजा कल्दारे नाम है इश्को न गागू ये सर्जा मनी दस तो पाँच धर्म तर राना गाप इशे नाकू कि मैं सह संगत केरा पंजा पंजा कल्दार हस्ते बले रफीक मंत्री माध्यम बचाक अब बस केरा बस बीस कल्दारा अब बस अग लाज का कि शुमा ना कोई दुआ पंजा पंजा कल्दार दे मां चुतो ना कोई दुआ बीस कल्दार भी दिया शुमा पंजा पंजा कल्दार भी दिया बीस कल्दार दा मना कबूल ला ए ना ना कुछ आ कबूल ना का बेचारा पशल भी कि मात्रा पंजा पंज कल्दार दे आत्रा बीस कल्दार भी दा और दिलकार भी पचा क्या छोर हुए ना बोला नीचों का नहीं मनीचो बेचा अगर मनिया बरा जीरे मांगोसा यात्रा तो आपता कल्दार मदनी रकमी मना बस्सा ना को याकवाड़े बीतका आगा तोरा जिग बेबे ये वड़ा बाज दिगे रफी को पशल नबी ओ पता तरा हो नेल दिग जागा दोसाद कल्दार नाक दे रसी तरा कबूल ले दोसाद कल्दार आ तो जल्दी जल्दी बोगो आ ये वड़ा ना को तो आई दिल वाशकन का हाथरा मना सिक कल्दार बिदे मैं सी ये कल्दार हमारा हमा आजादानी तहा हो रखना वक्ते कर दोसाद कल्दार पूरा भी मैं दूसरे कल्दार कारांती दस्ता दिया ये वड़ा बस गए रफीक दिल हो आश भी उतरा नींद जागा तो सत कर दर नाक दर से ना हराबे कम बहते अजदू परचा हैरान है खुशी मौका तरह दायमा नरसी समी शर्रे बचके पति कुतगे रदिया पशुमाने पति दस्ते जर्रा रवगा में सिकल दर बेदे शर्रे परवाने मत तरह सिकल दर दिया बोरो दो सत कर दर पूरा का ब्यारे बल्ले बच्चा तो मना रद दिएगा ना है ना नाकू तो मन से पूरा पूरा एतबार कुत करे मच्चा मा आ समीर ना हा मा बदलतगा तो मना सिकलदार बिदे मई सीए कलदारा बरा रफी का मा बिस्ते कलदारा होर करा दूसरा कलदार नगद कर दी दस्ता दे शर परवा ने मत तेरा सिकलदार दिया बरो दूसरा कलदार पूरा काम ब्यारे बल्ले जल्दी ब्या मना वदार सब तोड़ी बिजी नाकू मनी हाक तेरा पहला तो हेज तक कहाँ सर मभी मैं हन्नी करवा हन्नी पता कहाँ या मत ही वादा रहा या रात गुस्ता मर्द मा खलदारा खलदार कारी नाकू ये दू ओ नाकू ये दू हाँ मनी वादा रहा मका मना आग नबी परचाती वादा रहा मका ना तो वह नगो मत उसका खलदार कारां तरफ दिया नाकू ये दू ये दूसरे कल्दार ने वाबा बिगें ये सीए कल्दार के तो मना दादा ये मने आई देगा मने संगतां को आस्तिया के नाकु आई दी कसा ना दा मा शर्त पास लिया के नाकु आई दू आई दी गिरा ये सीए कल्दार ने मने आई देगा मा शर्त काटता तो शर्वा उजारी भी के ये जब करा नरसा हाँ बेजर तो मना रद्दा
बच्चा समीर बच्चा मनी दर रहा ब्यार गेंदे तो मनी दस्ता बेकपे मत रहा हच्ची रिदि लाट बिगेरा मनी बड़ेंगू गूने तो ब्याह शपा लूगा मैं तारा शर आई दी दिया तो ब्याह लूगा जिया सर उसमें गाड़ी धीरू उठा रहे था आओ डरना है जावे जान हाँ देखो तैत्री मंत्री गाड़ी आए शर तो तैत्री अधी पैसा राह गिरे मकान शर शहरा हाँ इस सामान हमेशा तो शुरू सामान पास है तो नहीं जो बारामा की क्लिक करे मैं सामान देंगे चुबित का ना सही पीती हूँ पैसा कारगुआर आ जाते पे ए बहराम जान ये बेचा मना वो एयरपोर्ट नहीं आएगा ना भी ये तो मना मुनामया कार एक हफ्ता भले ब्रात कार को ब्राता शर भी वहदे तो मुल्क का जरिया घट भी थे थोड़ा दपा दोज मदा मन सेरा टेलीफोन का मा पत्तो जर दिए में दया बुरो पर खैर ब्या पर खैर मंद मर्दमा बाडी सलाम का वालेकुम सलाम मुबारक जान इंशाल्लाह गाट बिता मैं दिसा टेलीफोन करना बने ये चक्कर में गाट चलावा मैं गप्पड़ी जरता वो ता साई मा हमरा बस सम जी तो हैरान हैं बे मैं हैरान के तोरा हो गए मक्कुरा ना मरा वश नबी बले परवाने मंत बाली पटती अमरा त्रामुदा इजाजत करना उती कुलवा त्रामुदा दया शर बहराम जान मैं कराची आउती मर्द में सरा टेलीफोन को था आ कहते एयरपोर्ट अश में दिया मा बले हाँ कराचिया होश गोश बेतर के कराची पीसरगे कराची नहे मरचा कराची हालात शर नहा मुबारक जान तो बेकर मका माचो सोबा के रास्ता बेगा दर का पन दिए परमांदा हाश साल में मिताब नहीं तब कराची नंद महाराम जान चौथी वर्ष का पीर बिल्ली ब्याह के रवा बाली के वाह नजदीक है भला पश्त के पे मनी तामा कश के मंत्र है फूटा ना वो वजह मैं गोहवार था तीन नाम ना करा मुबारक जान वशे तो जाते वशे वजह वशे सलाम का मर्द मां सलाम सलाम भिखारी भी उठी मेहरबानी मेहरबानी तो खाली वापसी के वहा समीर बच्चो समीर फादा मन पे मना बेल कम हो वापस मन दूसरी बेवाद वापस का मना वाबा कोष्ट बच्चो समझा फादा ते ना कुछ बाहरनाथ का पूरा तैयार जुड़ी बिका बेचारे हो बिया अदा ये गेला मका के बड़ी बाजत बड़ी चार गाड़े आत का अब मैं बांगवा उधर वहां चोन कना ना कुछ ना कुजाम साइंट साबुन गुना पमना के मारो मना दानते मना बेल कम हो वापस मना वाबा कोष्ट नालायक फादा बेलवती बाजाइया मार रोगा ती नाकुए लोगा उधर बर्तों बेचते का हम कोर के पस गुनिये दार जीर बिया ती नाकुए बहमानिया इधर तो नाथ के ना समीर ते खैर नहीं
چلو شرابا تو برو من دس دن میں شوگا کھایا بلا ہے تھر تھر ہت زان لگنے است ہر کھارا تو ٹوہے نک لوٹ ہے تو کدی مزن پہ مر ہوگا تے ناکو لوگا جلدی پیا شرابا تو برو پیڑا گیا خوش پھیر کھویا کے تھو بارا نئیلی پسک میں پکنک بکنے بورنے ناکوے دیانے ناکو نو کترا سینٹ صاحب مندا وچا یہ پالپٹ کلیت کجا من برای بهرام جان شما دویر کتا ذرا شما باس راه خراب بیتا قربانا این نه من برای باس خراب نبیتا این راه تو وقت زانه چپ چوٹن من ڈرائیور سیٹ پشتا نشت گام نشتا تین رو گا من کو بچا ڈرائیور تین نروے من ہس سارا چی رن بارنا کو چوکم پیدا گا چو من بھی گاڑی اچھا بکنو میں ہر دکان بپروش ہے یہ چھٹی میں دلائے نہ کپا تو شر کو دا قربانا من برای یہ زمانے کے ڈلاور حچ بروسہ نہیں ساس میڑی دا پکنا وا دگ دنیا آئی مسافر دگ دنیا آئی سرکنا جائے من برا سہی کی من تئی برا تا میں ڈرائیورن ہاتا شر جانا من نیکس نہیں درو گا شر کو تا زاما دان آئے مردو مامائی مشکل آئے گا جی پیسر ہوتی اڈ جائے گی آو زامت بری حال کھا بارن چونے کو بلوچا ناکو بارن جوستا مکم بارن لائے کو سہلائیں زیبا چو دلے میلائیں باہر نشیہ کا درستی بلوچان گوشتا بے مشور پاس دیں لہتی ہوتی پاس گیپ تکا لہتی دل مانگی ہوتی گام بگی ماں ہوتی ہمیں ترمپانی اول سر آگے پرچک منا دیرا منا داتے بہرام جان باہر شیخ شیخ نہا ماں تو پھتا اللہ باہر شیخ کا سبز و آباد کلا کی طرح پاس ہی داتا بہرام جان میں یک بری باہر نہ بات میں باہر شیخ داستان چکا کہ آئیہ میں بلوچ دراہے وطی ملک تو کا کھار و عزت دات گا او آج سیکی تو راس ہوشے اللہ بہرن شیخ کا سبز میں نوار کھنا گندے منگ تی پیت کا سانیا بہرنا بچتے نا مسیر آباد تے زار موچ کتو گا ہاو دلا پا واہن دا بدی مان نیس منی اللہ بہرن مستری بلڈی ہو دابن تو بیت گتے شر شر بس سے بس سے واج بہرن بہرن مدنی ملکی انہا وجہ بہرن مدنی ملکی نہیں بلے بہرن دل سک مدنی او ملکی نہیں جنتی جنت اودا سیاہ کو اس پہ تھا بغل ماں بغلیں کس کسا شگان نہ جان آزاداں کس کسی نام آئے نگی ایدہ ماں چاہ طور سے تو لوگا وقت نہ کنے بہرام جان میں بلغوچستان ہم جنتی بلے داست ناشنا کب تھا اللہ گم پکنا آئے لوڑ کو کہ میں نازا کے ملکے ویران کتا کہ اللہ شاہ ویران کھنات صحیح کی تو راست گوشے میں ملکی آرام زادگاں ویران کتا باشن ساد باشن کے میں داست نہ رسی ناکو نا امیدی شر نہیں مردم حرکت کھاں اللہ برکت دا آوانی دینے ناکو آوان نزدک کے وعلیکم سلام بہرام جا فرما سمیر جا رہے یہ میں سمیر ہے میں سمیر ہے شتر ہم جو جوڑ ہے مجھے بانجو ہے شوکر ناکو جوڑے بڑھا دے اللہ تعالی بخت بے شک خیر کنو کی بلے منی برات صحیح کی انی کے دور انسان تو بنا اس بلا وتا وقت خدا جوڑ تو نشتا خدا خدا رحمتانی حاجتا نہ داری پر خدا پکے رحمت رہا ودا منی برات تو راست خوش ہے یہ درم میں بدی اعمالان حساب کے میں دے ما پیدا کا
توبہ توبہ بلی برات قربالا بلا گوتو یا غب پی ها چه غب پی؟ غب پیشه کونی دا تا یا آئیگا چه پیسر ما دل مانگ تا که تل پون توقع یا غب پا با ترا بگوشا بلی ما چاره که تو واب بیدا گے بلی ما ترا نگواشت من برا سی کی منی سبر تیاری اترون دیا مچار منی دل ساک کمزور ہیں تو غب پا راز کنگ گوش گائے غب پا ظاہر کن بگاش بیبلائی پریشانی غب پی نہیں نا لا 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 قربالا پریشانی غبتی لائے آپ عشق ہیں بڑی واحش ہیں وہ بڑی دل ارمان ہیں بڑی سمیر جانا با بیر خواہ بزیر وہ تی موجود گیا چوکان سیلا بجل برو بہتر ہے آتا شیب شے اندرہ سیکی آگا پوہ شر رہے بلے تی نشارہ یرچی گا پی جا کہ منی رازت کا پدا نا کو منچنگا پیجا تو منا پریشان کن ما نزان ترا چی جواب دیا بچار مڑ برات ما ترا ای غاب جوس نکو کہ تئی زال چی گوشی او تئی نا کو چی گوشی تو مڑ برات من بزانا او تو او مڑ دل ای غاب پا حجبر نہ مننی کہ منی برازات کا دیکھ درامدی بگیب تو برو او مڑ چوک دیکھ جا کے سیر پکا اگا تو لوٹے قربانا میں براتی گار میں بھی بڑو بیا دوئے چوکل کو یاد جاگا کنے بہتر ہے شر من برا سی کی منا تی براتی چوتی جانا عزیز ترین منا ہیچ اوزر نیست چا سمیرا شاترین منا نرسی سمیر ہمن چوکی مزور تا سمیر شر قربانا من برات گڑا با سیر تیاریاں شروع بکنا ہم برا تیاریاں شروع بکنا پرچہ کہ ماں چھٹی والا مرد میں من کرا واحد نہیں وہ نشان وہ نکاح یہ یقین روچا ہے کہ نہیں قربانہ تو بڑی دل واش کو مرچی تو بڑی دل باز واش کو اشارہ قربانہ بلے مطرح ہما ڈگارا پیش تارا کھبا سائے تو آتک تا بہرین کتا بلے قربانہ کول گالے کول کا ہبا دربانہ دبا دگا بے دگا زامات مان گوشت دائی سرے ہوش ہوتا تو پرچہ ہو کو اگا مہروک تے چوکے منی ہوں نما سگیں تو کم از کم انہ جوست کو تے کہ میں سبیر پا مہروک کا زیر گایا میں یہ جوستی ہوں نہ کر سے ناکو میں چی بکتے منہ برات سہی کے مجبور کو منی کرد کے عذر نہیں اس تک میں انہ بکتے وہ پتہ سمیر درامدے ہونا ہے منی برازت کے منی چوکے شوڑا بیتے گئے نہ کنا ہے بارام جو راستی کے سمیر تی برازت کے برے جاوید جان ہوں مہدی میں برازت کے او پتا مہدی ماں گو رسول بخشا زبان کتا کہ ماں جاوید جانا پا مہر کا زینا جاوید باہرین آئیں سر روزگاری تو ود دیتا جا سمیر وہ لگ در جا شتری چکی یا منی خدا ناکو تو تی جنک مناو مرد میں جن دے نہ مننے ماں کا براتا بگشتے ہیں کہ تی چوکا نظیرہ برات ظاہر بیتے گا برات چوک زورتا شما ظاہر ہے منا انچو ہم حق نہیں کو تی چوک مستریہ بکلا میں چو بہرام گب پیو کو چوک مستریہ نہیں تو ست پد نئے تی برازت سمیر سکی نابو دی بودی ناکی نہیں ایچ کارو دندہ ہی نکا چو تری کچھ کے ٹانک پروشی چپائی دے شزیر گا ناکو منی حیالا ادا میں ماکران گیشتری بچک بے روزگارا او پدا سمیر درامدے ہو نئے منی برازت کے درستان سے شاترین گا پیشن کہ آئیتا ہے دیکھے بدین ہی لو عادت نیز پرشیہ کے بے روزگار ہیں یہ چوشن گپ پی نہیں ہاں چوشن گپ پی نہیں ماں بنے دے زامہ اللہ بھی دیئے بیہ سوت کو بیہ سوت دے گپ پا تی برات و برازت کا چمداشت کا پتی باہر نے کٹے ہو تو راب دے اسے اللہ پکنا بلے دے نرو میں مہدی مدا ہے چاہ بند کہوں تی دفعہ منی برات و برازہ سر بس کچھ باہر نے کٹا تو اے بزی زامات مہدیم راست گوشی تو پاکی نادانی ہے تی برات تی براتی گمان اگتا
آئیے وہ تو چوک پامیش کا زامات کو دا پرچے کی طرح امیت ماں ناکو منی دل نمنی کی منی برات برادا لال چی ہیں حیر اگر چوشیں گپ پی بھی پرواہ نہیں درامت و نامن واتی گا لیبن دی بونا کپ تا پدا چننگ نبی موتی براتا زبان داتا گپ حلاس بہرام تو تی براتا تی شرع کار کتے گا بل من یا گپ پی شرع سرا گوش دار سیرا چران موتی جن کہی دا نیلک تاب دگار مسرا بک پی پاد و تی برانگو بہرنا سرپت بیتے شرع مادیم شرع برگو تی جن کا بہرنا بل خدا ہے چو دفع بند کن مادیمی مندے مند بالن نئے مردم اشکنا چی گوشن اوہ بہرام با شو ہے جی عزت نی جن کر رہا پرچم نے شیر مردار کنے مادو ہم دنی بہرا کو ٹھیک لی بھی تو اگر شیر رو مرداری بچارتے تو شکار نہ کو آؤ مادو تھی کرے 20,000 کھلدہ رہا تم نے 20,000 کھلدہ بھی دے باندھا بڑا بڑا مولا یہ اشی دیمہ چھا کر رینا یہ وڑا بھی سجے مال دولتا چسکے ہوتی برازت کا دا تر اچھے ہاک رسی چو سمیر جا خیر ہے تو خاموش ہے نشت گئے تو پریشان ہی چیئے گولی گا انہیں اببا پریشان نہ گا پیشن کہ ناکو بہراما منا پیسہ دات گا بس سے ٹکٹا نہیں گرگا واسطہ اب بہرنا رو گائیں اڈا ربو دک تای ناکو بہراما چوٹی حلا آسا اڈا لازو بہرنا رو نا من پہ ناک بارام روتے بلے رو بھارنا منتری بھارت گو بھارتی گو بلے آ میر کو برگی گو تی ہم رہی بھارنا تی نشارا یہ تو چی کو شکایت سمیر جا آ میر کو پر چبا گو ہائی گو میر کو سیرہ دنی گا دو محنہ بیتا گوڑا ہمیں نا من پہ من ترہ نے چی بگو شاں
بازی جیڑ پیکرا منی دست پا چمودا سر ترت گا منی وہ سر پیر نوی کہ مچھی بکنا نی تو من سوچ بھی دے پاتر اچھی سوچ بھی دیا جانے تھے تھے دپا زارا زبان مانگیس تھے واتی ناکو گوبا وات گام بجا تو میر کو ممر گو من پہ توہن ایک بات یہ ناکو بہرام زانا گپ گوش داری منتریا وہ ماشاءاللہ با مانگو ناکو گپ پاتا منتریا یہ بلاہیں لے لکے کاشے نظرہ ناکو چوتو شگو ماں زندگی گوازین گئیں ناکو آفرین بات والا شارہ گوڑا تھو گو میر کو گپ بجا بچا آت چھے گوشے اگر نما نتے زہر بھی واتا پریشار کا وراغ موار آو واتا ناروگو آو واتی مات پتا واتا سارپت کا ابا یہ درگتا مانگو میر کو دن کا گپ نجتا بلے رو گپ جنانے گو بلے آن اکسا ہوں تی ماتا کاشتا زنا منی گپا گوش داری تو چی گوش پڑچو ایچ نی گوش تبا ایچ تو بوار چوکا بلک شدہ مارگ گئے یہ وڑا گوڑا من پہ منہ تئی سرے میں دوشی گئے نا شدہ مارگ گا ماں حرام بھائی ہیچ نوارتا من لاپا آس ہو کے تو نگل شیر ورگ آئے ترا چھتا یہ روان ایک بار بھی منی گی پرچا مریشو تو پرچا ورگ نوارتا میں ترا باہر نگل زامات کتا من پہ منترا چی بوشا منتی نشارا گوشت تاک تو باہر نے روگا کوتا ہے نکنے میں ورگ نہ ورا بڑا بڑی چو رازق بھی باہر نے روگی کوتا کو این رازق بھی وہ تی لاپ سیرا دل میلا شاری وارتی چادری پیدا تو وقت مجھے ماں وہ تی مات پتا زہر کو تو نکنا مرد دل پروشی جہان دم سیاہ یہ ڈولا گوڑا من پہ بڑی چو آگا مانگا بچنا گپ سخت دل رو پدا تی ناکو دل کہر بھی بہتر ہمشے تو گو تی ناکو گپ بجا مڑی ہلا شاپترے گپ پدا ہمائے من پہ ہر من ناکو کہہ رہا گپ جنا بھلے من منتری کہہ رہا ہے تم سے آئی زبان ہے اللہ اللہ گپا کے لگ دی وقت نزک مچھی گوش گایا یہ ڈولا گوڑا من پہ من تئی سرے کوربڑا بڑ سرا چھی ورے باہر نزال لوٹا گوڑا دے بے بیدار کوربڑا پترا سیر دا منی بیر پہل لے تو بزانے تی ناکو تری و تی زال مور نگر شیر گل بارا ہنو کی طرح تری ہو دا مور پلو ندا بابا مشوک سو پاڑی چوشن چیز نزدکا نائے نا ما زانا ماشت نور باش کہے گا ملے ماشت نور باش کو بات چنچو رندا تھا ما یا سامانی ہونے آرت گئے گا انہا انہا بابا بابا پیملی وارا ہی میں اوچ سامان بازا شر شرم راندا کا پچنا مہدیم خبردار ہے مرد من سامان ابھی زیر ہے ماں کوئی سامان ضرورت تو ہے چنے کرے السلام علیکم اپ وعلیکم السلام جوڑے جوڑے اس طرح تو جوڑے شکر ہے ان پہ شر تو ات کے
मैं दिन मानी था कि तेरा टेलीफोन भी करा बारे तो टिकट गेपता नाकू सुमा मैंने मतलब तो मंत्री रहे बुरे बोले मैर को मबरे को बाहर ना जी वस्ता मैर को मबरे को परचा अदर जिया देगी मैं सर बाहर है इधर कहा मैर को माँ माँ मैर को हेचने परचा छुएंगा आप जने मंत्री माँ मैर को वो थी साया चे गेस्ट है दोस्त आ रहा आई है छोड़े चीज़ गाट नकना नाकु तो गापी बजा ना तो ची दात के मन चौका खार दंदा ही था नकने तो वह पेते चमदारे ता गाप जन का जिंदगी नवजी मीर समीर गुड़ा नाकू अगर मैंने केरा हेच नहीं मैंने जना जीरा रहे बाहर ना तो ये गाप पेसरा पे केर बुकते के समीर केरा हेच नहीं मन सीरा नुके सह हफ्ते के नबे शो मैंने जना जीरा रहे बाहर ना मैं मायर को नए लक्ष्म बाहर नहीं बेबरती हूँ ची गुआश तो पदा बुगाश मैं बारे को मेरे को गुड़ा चीजा हम जने तो मंत्री मांगू नाकू गोमा गाप पाया तो वस्त्र जार के अपते बिचा समीर माँ मेहर को थब्द लेवारान सर यालो दात ना कना माँ ये हर हाला बाहर ना बरान गो थब्द लेवारान सर यालो दात ना कना दुआएं बलोचन चौक हमदा थब्द लेवारान सर जिंदगी गुआ देने गया आहा एच ना भी ते जने के मेरी अला हौत मुनि शुमे शैतान बस गप यक बरी भी हलास शारे नाकु शुमा का इच्छो जेद कन गए परवान ने बरे गो मेहर को बाहर ना बोले या शर्ती मैंने वीजा आकाश मना हूँ बार बाहर ना वीजा जाना माची होश एक मैं बोर्डन राह दे वीजा की मैं 12,000 बाहर नहीं है मस्कराई गप पे जाना तो ना को ये वो हक जीरी है मैं सीरा नुके सारे हफ्ते के नबे शुमा मैंने जना सीरा रहे बाहर ना ये लोग लोगों में बाज जगा ना शारे शारे बाबा हायर भी चिको ना को मेरे को ना बरेगू इन्नो मेरे को निशर रहे माते वीजा राह दे बाबा थाम कष्टा तो निशर रहे तेको मंत्री टिकट मांगे तक मायर को मैं नया होता गू मारो गिरा नहीं आनी पर मायर को टिकट आ गया ये मांगो बाकी शो नबर तेको शो गाप के गोश नजर है मैं जने सियासते जाने तो जी माध्यम टिकट है यरका हेलो हेलो मंत्री तवे नाकू कुछ टेलीफोन तो चेसको हाँ डन्नास्ता चु वाश डाडे ना चु मार दो वाश डाडे उदा ना मंत्री मेरो चु तो रहे हम टेलीफोन नहीं कापता ने एक बात अल्हम्दुलिल्लाह द्रो वाश डाडा ते पे तू वाश डाटे जीमन दित्तगा मंत्री मने वीजा हाल आ बेका ये हाश्त माँ है कुछ माशूत का नेक बात हंगा मने वीजा दार ने आत का आ कोशिश तकन का शुमा आ हबरा कदे हाश्त माँ अभी कुछ माशूत के अब दूसरे वो तिजामात वीजा दुमा तो का काशत वो तिजामात बो बाहर ना मने वीजा हंगा दार ने शुमा वो असल कोशिश तो ना करने मंत्री बा मान जाए कनगा ना हाँ शुमा वो असल कोशिश तो ना करने ना को कोशिश बेकार मन वीजा दमाना दर के जाओ तो वीजा बारे काशी तो बोश माँ शर मैं रुको बेटा कमोगा पे जनान को मंत्री माँ कलामा दात का शुमा सेंट साबुन मैं चरा जामाता ना कि हर उसमें सेंट साबुन रहा है बा पम्मा शरे वाश मन कार्ड हलास भी वाश है वाश है मना जना उत्ती सदे कालदार को आज इनकी था ना जाने मंत्री चूने जनिए नहीं सेंट साबुन ना उत्ती ब्रात ब्राजत गुहार गुहारजत कन वास्ता रहा था मना शिकान जा ओड़े मनी ताले तो वो तलारा डिपोर्टा बज़ार मगुस्तो मना पाहस दा शराबी माता शराबी श
شرابی شرابی او مستا شرابی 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 ما گوشتو منا ہاں تزنا کور میں نکنے ٹکر جنانے تو نظر من کیا منی نامی شیردل شیردل من میم کنگ آیا تو میم کنگ نہیں منی براس ہوشا سرا کا ای باہر نے من تر شر رضانی کی تو کہے تئی حالت سرا من افسوس بھی او شرم ہم کے کہ تو بلوچ ہے ہیر تو تشارن کار کو تگنی برو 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 چیگش تو برو برو چیا برو زانا منی مستر توش برو برو مچی حرابی کار کتا تمنا شگان جنگای شگان پا بلوچا اے بین مطرح پیش دارا تمنا بیزت کتا الا ہو تو والا منی شومی شیطان نیچی من دا پاکیت تو زانے عزت چیئے بلوچی چیئے وار تک شراب ترت جندے سو دنے توکشما بلوچا تو تھائی دولے بلوچا دورے بلوچ کون بدنام کتا تو مزنی مزنی گب جنگای تو نظر من کیا منی نامی شیردل شیردل تو بس یک بری اوتی ناما بگوش منتر پیش دارا من نامی جیان ہر زام میں جانے بھی جان اڑے منی کو تائی ڈولے نہ کس اوتی حران نہ کر اوتی نامی نوشتا کنا گا نزانے مرچی بہرنے نے ڈولے ملکیا نشتے گئے کار کنے ماہی چار و پانچ سر دینار پگار گئے ورے سرنے اول خدا و دومی ہما کوننے بلوچانی برکتا عزت شرف اعتبار مارا ہمائنی مہربانیا رس گئے آیا پا وط پا کوما شرف و عزت کٹتا تائی ڈولا بیزتی نہ کٹتا تو گشے میں بلوچیا تراؤ تائی ڈولیں بلوچا ہے چک نیست ہوتا بلوچ بگشا شر دامنی دست نرسی ملکا بیام تر شر دردے میچے نا اگم تی روت نکشتا گوڑا من ناما سچے وا منی میرے بلوچ تی زہر رگے ہب دریا پشتا اتکے گے پچنڈی نگنا دگرے چمدارے دنیا شتک میں ماہ سر رستک تائی دست ہنگت میں براتے گورجی گا سکیں کہ تو بیا ملکا متی روتا کشی اگر چوشے روت کا شوکے برا ما بدوانی روتا کش کے تی سرزمینی تی پشتا جاتا تی ملکے مال مڈیا لوٹ کو بھر گئے تی مات گوہارن عزت پاد مال کن گئے کماش ورنہ شہید و بیگوا کن گئے برا ما بے گیرتا نی روتا کش کہ منا ترا ای زندے کو ازنے کا مجبوری کو تا منی برات بہتی براتے کوش کا زندے تار شب سو بناوا بروت کار اپ کم برو ذرا ما پیش دارا تو بیاہ دا منی نامی شیردل شیردل مطلب پیش دارا ما گوبی اڑا سرا بیا من پرتانی من تاگنا من وی سے بیدان من پاری نارما من پرتانی من تاگنا من وی سے بیدان من پاری نارما دوستا منا اچھا من تریا کو نہ کو انگا کوشش تے کنے گئے منی ویزا در نے ات کا بیل تے تریا او بلکہ اچھا صحیح نہیں او بازا چیزا والا ویزا تے تریا کو نا پائر تے نہ کو ٹیل پور کو گوشت کے ما سمیر جان ویزا کو راشد حسنا گو کوتا پرو داس تے کے ما شتا ویزا ہارت پیتیا ایر کو تو ادا نہ تے کہ مترا حال پیتیا پدا قربالا ما بی حال پیتا اوفو منی خدا من پہ ترا شاباش میں بیا پہ مائی کی ڈولا پل پٹ گیا تو منی ویزا ہوتا ہوتی کلنڈے پیتیا بند کتا یہ ذرا تی مچ ڈگارا نی قبضے کو تو پیتیا کرے من پہ یہ بارنے ویزا ہے بارنے من پہ منی ویزا میں دستے دانے میں یک روح چینا جالا ہوں آمڑی چکور بارا بہت زارا نہیں تو وہ یا ساتھ یہ دنے نندے برا اللہ تی کارا شارب کا
तो चिया पेकर कने, चिया परेशान है, तरह हिजबर बेहाल न कना, उदारों ती द्राहें चोकां ती सलामान दे, ती दर्द, ती तकलीफियां ती चोकान गोशान गो, ओफो, तो चिया परेशान है, चिया पेकर कने, मंत्र ग्वाश्त न मंत्र हिजबर बेहाल न कना, साय काशा तो गोने गो ती वशे बुआ मा हर जा गिर कार तुमने सक बाज गिर का है सक बाज गिर का है सक बाज गिर का है मर्चो सबिर जा तो गोका का पाए अब गोती माता हिजबर बेहाल कुत नकना मैं दुनिया हर कुंडा बुरुआ तुमना गिर काए भले के नमन नहीं तो रास्त को शेबड़ी चौक ई मात हर चौके किसी बगला दर के तो रोत पता शिया बिहाल कत बले बड़ी चौक समीर जा तो वाला तो रोगाए ई मात द्रोही चौका सलाम कल बुगुशे कि शुमे मास शुमार हर वक्त याद कर तुगरी साख तकलीफ तो काए पोच देर तगा चम पोर हरसा दुश्मना आज लोग मादाश्ता ना वता जागे हस ना क्या आये चौका तो रास्तु शे अब्बा मनी गोशाओ हमे गोश्ती कि तो औदार है मनी द्राहें चौका सलाम को नुबुशे कि शुमे ये बजगे मात सख तकलीफ है चम पुर हरसा ऐ चौका च लोगा दोजा तो गार बेगवाह कना तो शहीद कना दौर दें बले अब्बा वह दीर नहीं थे किसी दुरुस्तें जख्म वश बा चम पुर हर्ष नबा बल्कि दपि पुर कंदग भी मनी मात गुहार वरना और कमाश पर मड़ाई जमीन सरातर मड़ाई जमीन सरातर शाबाश मनी चो शाबाश तो रास्तो गुशे ये बात हक के चो खमा है कि हब दरियाए पुश्ता बिबित हंगावती माता बिहाल नकत आशारे बड़ चौक तो बस टिकट गया कोली का हाँ बा बांती के सोबे टिकट आशारे कोरबारा हंडी तो पादा बरावती सादुआर सार बिचारो बिया बादा कोली का तरह रोगी के शारे बा बाराम जान राशि ये माह हम उल्का मर्दों का सरोगी ने मन ब्राजत का टेलपुन ने लूटता अगर कसे रहते मन हाल दे मामी टेलपुन का गुण करांगो ये तो सियर गुण करने का नाबे आबरी माह शोता तो दो दर्जन टेलपुन गुण को चोशी माह ने ते टेलपुन रहा ना आप सियर लूटे का नाबा तो पर सियर गुण करने का नाबे हुआ ची बिकने तो ब्राते बेचारा चमदारा तलबी कना माँ गिरे गुण करेंगो ए बाराम जा राशि तो थी जामात वीजा काश तो आओ कार रोजगारी करेंगे या ना हाँ चोष्टा निश्ता मुबारक मन ची बोशा माँ गप करना हूँ मैं आरीगा गप ना करना हूँ मैं आरीगा
मैंने जामा तो वहा बा सियर न भी खार जाना वत के लोगा कि माशा मैंने बेका छाक मुल्का आत कर रो थर्री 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 वर्ग टीम का क्या जम बट कोकड़ा सरा दौर दा मन के दोस्त के मन पे कार कार नरसी बाय दे चो मका तो इचो खर्च का से तो नौल बाड़ा वीजा को तो आवर्त एदा नी बाय दे कार बकम वती वती जाल खर्चा बेकाशी दिग जा हमें न जा मां परमेश का तरह गोस के मां गप जना हूं मयारी का गप न जना हूं मयारी का मां उती नाजा के चोक्का छिसके ने दैने के मैं वती गा मां वती गा दयो मयारी के नदियो मयारी के तो बावर कने 1200 दिनार या जागा मां छि विजाया दा मां और के दा कारे का मन चोक दाग जोकते भी आ ही मैंने परेशान को था देख रहा बेल नहीं भाई उससे सर दर नहीं आया माशाल्लाह जाहिर है चु नेंद तो पादा या बाद ना है भले परचा चु सुस्ती का कुड़ मां हम तो मारवा ना छंब जाहिर है गप्पा बाद ना है शोकिन गुद गोरा दे बिजनेस सेटी मजलिस ना दे लायक चार गए मुल्क तो ने लीडर की बिता भले इधर तो स्टाफ पर ना करना एक मिनट हेलो हाँ जी हाँ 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 बहरा मामे देवन कह रहे निश्चित हैं तो कहाँ है बिया गुड़ा शर्म तो कहाँ ना है वाश सर पद्नवे पेटे आप भी देखो मोरते नौ कोश के वती गोटा पा मलगोश
तैतरी मेरे शतगा हमसाएगा लोगा गिलासी आप वाट न करे वबरो आप वर मजबट उड़ा चुपकश के मेरे दा नहीं मैं वतरो पेटे आप वरा मनी बाड्डा परचा ना देने मनी बाड जाना चाहिएगा मस्तरे तई जन का जन्म कदी आप दा तक बारी मर छके शरण शरण वाजा तकरी जरूरत नहीं गोदोदे गसारे और गोदा सुम दस बांधे शरण मोजदे वार्ता मंत्री और मेयर को हमें के कारवाद भी रो हमसागन लोगा निंदा ना को मना शारदा बोलता मां कुजा गोद शोष्ट करना बच्चा तो ची मुश गए तरे नरन नरन दे तो जान सरपंच ने बीते मात्र को पर गोदा शोध ना को मां यश को मां सहकार ना मना साख दम बोलता ए गोद शोधक जनी निकारे गोम नबी ची गोता पोच शोधक जनी निकारे गोतो नबी बड़ी जने दाते अर्पित के वरग होप गेलर करे श्याम मारे करे मना बच्चा वरग आदि करना पोच शोधा मां नक्ष जनी निकारे तो बल के आदत को तो मैं तेड़ोला कुत नकना तो कने बिकनती तबे दोस घंटे में बुरा उदा कार बिकना हमाली बिकना लोग आ कहा पोचा शोता वरा घर बिकना मैं मर्द में आ गना मशीन निया गपानी चे अरे नाराज पति लोग के कारण कन का चेहरा भी हक तो आए कने मत बैठ ओफो नाकु तो चिया सरपद नवे वति लोग कारण कन का हे छरा भी निस्ते भले मर्द हमा वादो वति लोग कार चलो पगा कंतो के जनन बीमार भी ये लोग मबितते ती जिनका जनना के कार ने हरु बोर के चंडर हम सगन लोग बोर का दो छ वाजगा पी कना मैं दुआत घंटा उदा कार करे था बिया पोछा शोदा लोगा रोपा ए ना वा जही मढाए का तई पूदा चमन पूदा बोस्तरे है दी ई पिमा दा त्रोस मारो गदम शोदा मैं करामा दा पिमा मा सरगस ना शुमे वरगा मैं दुकानदार को मारो संबूसा चपाती के लापा पोर करना तो पर संबूसा पोर लेवन पे ये बहरान को कुड़ान पर कितने तो दिन का डर रखा है चाची आबरिक मोरका जामा ना हर रो मना गला आते शो मच किसी को हकीम गुआत का ना कोई तही गे माहल ये तही गे मरे दिल ये सपाई ब्रादर तुम दर्द हुआ मगे तो जामा को पास बाड़ो को और तेदा आहे मन ट्रक को दिल बुता मग गप का ना तुम संबूसर करूं वरा तो संबूसर पर रुपए हो अकबर जा मैं 6000 कल दर रात आता बिगड़ उतनी माता भी दिए अलाहो तो मनी शूमी शैतान मन टेलीफोन कुत्ता के दर्रा नहीं हाला गिरी अब बताई मारते गजल लूटी ईचू ने वामा के बेहलास लवा मना माँ यक बरी पगार रसी ईशा मुकमा में पशुमा राधी तो मना कोष्टो ये को सीर और जर्रे ना भी बादशाह नए गरीबी चौक की मनी पे गरीबी पिके नहीं ची गोश राशंग्राले जरा राशा मांग रहा कुत्ता मनी गुंजाइश हमी चुके जर मावरे नागम बोरे ये 25 साल के मंदर पदरा मुल्क नागेंदा लोग नागेंदा मां होरचा राह दिया छुमे वाम नालना अरे पच्चा चूकने छुमारा मानी सरा बसता काम ने भी सर रहती मात के बगुश मन रहेंगे भेजा समीर तो दानिश लगे मन तेरा आंगो शु हफ्ता यार जब बिनिंद समीर
हैरत चंपूरा अरसा छिगप पी जना यार जलाल तो मनी कसानी संगते बहरना मना देखे नजदीक के दोस्त तो अजीज नियस्त कि मैं उती परेशानी है बगुशा तो जाने के नाक बहरा मनी पित ब्रात है भले मंत्री अचू नक तक आगू में शरण दपे गप बिजा ये दस जिने चु रेशे लेड़वेगा गलगड़ीत समीर इति उते शरीयन के तो दिल गप्पाओ परेशानियां गोवन गुशे ओहदा आजाद के तो मना चुबरात वड़ा दोस्त है मनी दस्ता हर चीज बितका मैं पत्तो तैयार हूं मनी दोस्त जलाल तेरी बाज मेहरबानी भी है तो मनी वास्ता शाहरुख के कार इधर बिगे जे कम से कम सदो पंजे दिनार बीबी यार मैं सख परेशान हूं अल्लाह हैर कंत समीर मन कोशिश करना भले आ जागा तो कार आए आ जागा शर नहीं जना मनी दोस्त जलाल मसला जागे शरीय को खराबी है नहीं मसला है शेख मर्दो जागे कार का जोड़ के पकार यू बिरसित थी मनी पकार बराए नाम है दुआज घंटा में कार करना मैंने पकार अतका हश्ता दिनार है ये हश्ता दे दिनार में कुजाम डक्का भी दिया हंगा नाक उतरी लोग पुलोग अतारा मैंने जंगा जना कि मैं कार नकना सिर वाब नबा ओको दुआज घंटा कार करना हश्ता दिनार वो हेची नहीं यार तो गुशे हेचना मंगुशा हेचा नहीं हेचना हमें हश्ता दे दिनार हम पर वहद नरसा नाकु एक त्री जाक सलवा तंबेल जने नाज नकरा हम सरा बारा हर रोज तारा जंग जनाक मकार कना जरा चेर कोई तो पितु वास्ता राह दे तो बा चमनी जिंदा सिर एक वशीय जलाल जा भले मां पशुमाना क म परच सिर को समीर जान हंचे लोगी जीड़ा हो जंजाल मर्दो पीर करन तई त्री ना को खबर करन मर्दो सर पे बीत चिया क्या मस्तरा भले तई लोगी ती सकी वशिया गो नहीं एक अब चोपारा डन्ने मिन दोस्त जलाल जा गप गो तो चेर नहीं अगर मने लोगी मने मजबूरियां सरपत बीतते हैं मने त्रिया को नाकु गप न तोर तकता हूं भले मने लोगी चे दुरुस्त अंतरे गोंडे गोंडे गप्पान सरा लोगा सरजीरी चिंत पीरी चूती माता पिता के मा यह हेच न दिया जरा चेर को पितु वास्ता राह दे त्री चम्मा पूर्मना दुकान अट पे नाकु हमान गप्पान सरा भरोसा का तो बच मने हाला समीर जान तरिया गप्पे भूषा तो वच पित तरा टेरपुन बिखा द्रोहाए हालन बिदे आके गुआहा गप जा चाहिया मजबूर बा उतर दिया मारंत इन मन दोस्त जलाल जा अगर मैं मन पे सरा टेलीफोन बिकना हाल भी दिया आ बस परेशान भी अगर मन पे टेलीफोन बिका हां गड़ बिका शुमा पर से चुश करे आ गांतिम सरा दंतान दुशा कि मान शिकायत कुता बदवाशी कुता ई दोस्ते मसला बेउम्मीदी को बेजर रहेगा अगर मरची बिना उम्मीद मां बीते मना जर बीते बल्कि मसला न बीते तो मनी हालत तरह नौजवान नस्ल सबक जीरक लूटी मनी हालत पर नौजवान नस्ल वास्ता एक सबक की मारा तक हमा वादा सीर करने का न लूटी ताक मोती पादन सरा नौजते सरा रोजगार न बे भले हन्ने के नौजवान सरपद के कम हंचुष्क में मात पे गुशा मंचो तो डलक बीत गए सीर बेकम अचार फूटा चेस्ते कि मुक्त जिन बना रास्ता मैं ये बेकरा नकने के सीर कने जन लाभ हर चलोटा हर मयक नूके सूटी दरके अया बेल चौक चिपल भी आई हाथ सरा बार है पीस रिगे दौरा चौका रीता शलवार रोज सरा दरत का कुछ क्या चटता मरचंद का पाजे लोटा तो भाई मंडोले समीरन कार है बाबा रास्त कुछ है समीर जान तही हाल सरा बादें दुरुस्ती नौजवान सवाक जीरा चसीरा पीश हजार अंदा बेकर बेकना दां के बरस रोजगार न बा वो चिपादा ने सरा नौजता बाद सिर मकान शर समीर जान तो शाम को था इन मजिकी ना हेचना वार्ता फिर शाम का नेगोड़ा
الا حول ولا منش من شیطان بچا سرش من ناگندہ دروہی توک من سرا جتا من گود گئی اتا ناکو من ہے لنگرا منتر ندی پرچار لوٹی ابا ای راہ یا کی روت یا کی کے ہنچ پدی توک جان نزان شر نہیں واج مبارک شر نہیں مرد میں کیچ نہ اگ دگی کی بیتے مچتی ہے نیا کیا چھ مجال ہا منا بجا ان قربانا چھ نہ گوشا توک وقت شر نے کار کنے گڑا اتسرا پہر بکا بھلے تو انی غلطی کو تا مردوں کی غلط بھی گڑا پشومان بھی منی آلا تو پیر محمد چوک کے ہو نا واج مبارک تی حال برابر ہیں اے پیر محمد چوک کے آ دلوش چوک کے آ ہدادار تا چوک کے اے دوں اسی سنگتا ایشا دے کانے ہمو کچھ دا نشتگا کشا سنگیٹ وارا ماوا لوگا ایشا جو اس کا نکنی اسی پہ تو باز لائے کیوں نیے کے مردے بسا تو پرچا ماوا ورے سگریٹ کشے ترازان لوگا جو اس کا نکنی بلے اسی اچھی میارے ہیں میارش پتے گے کسی خیال نداری بلے بیچار گے پھر محمد اچھے میا آگی اس وقتی ڈپٹیا نے اچھے ذا چوکا دی کے کدی رو چے کان چے نکان بلے ہنگین دورا چوکا دی گیشتر حراب کنک مات وطا چوکا نی گلتیاں چیر دیاں پتا حال نہ دیاں ہمیں واسطا چوک ماوا وارا سنگرڈ کشاں پتا شراب وارا اترا برباد کرا ناکو ایرندی مارا ماپ کا من پتا حال ما دے دیکھ پریچن گلتی نکنے ما ہاو ناکو ما وادا کنے دیکھ پریما سگرے نکاشی ماوا نورے بیچارے چوکاں ہنیش میں وانگے روچند اگاش میں ہنی وانے علم حاصل کنے گڑا دیما شارنے زندے گوازینت کنے پرچا کے ہنگے دور علم دورینت ہنگے دور زانتے دورینت یہ سگریٹ کاشو کو ماوا ورگا چواتا دیر بیدارے وہ ماوی دا پا گریبیا آتک گئیں ما کارا آتک گئیں وہ چیزے حاصل کنگا آتک گئیں شارنے کار بکنے وہ تی مات پتانی وہ تی قوم ناما وجنام بکنے سرپا بیتش ماں ناکو مرتی کے بعد میں سگریٹ نکاشے ماوا نو رہے مانی بروے ہاؤ چوکاں بروے شما بلے اوتھے ناکو دوے دا کا پراموش ما بے برن جیاں اگنا مترا روچا استالا پیش دارا ہکی آر دے ڈھڈے مر دیا ہے تو منتری زاما دا سرپت گاں روچے استال پیش دارا ماہم زانا میرا حبردار جاوت جان ناما نگری ہاں اینا منی مات منی حب پوشتا بہو وارتا کہ میں تیب رازات کا بمیڑا ہوں گوڑا بسا منا پارنا نندگی نہیں شی مکاریاں چا منا وقت کون نت کام پر رشتا چالاکی کا چالاک بچا سمیر ایم اچھی اشکو لگانا اپو اشی اچھی اشکو ناکو من چیزا نا تو چی اشکل گئے منتریا جو اس کے بل کے سر پہ دے نالائے گھوما مزاق کرے ماں اشکل تو کار یا رکھتا خرچہ ہاں ناکو کجام کار ای بھی کار ہے دواز دے دواز دے گھنٹا ہماری بھی گپ اللہ ناما زیادہ نام نہیں اس دے گڑا تو چی بشے ہے ہماری نگر دفتری کار کرے ملسا ہے ناکو ماں نوشا ماں دفتری کار لوٹا
बल कार पर कार डोला बीबी पर वहाँ पकार बिरसी इधर कार का बाजे कारा ती जान पोस्त लीडी दो दो सहसे माह पकार नीस चिपा रहता चुए कारा चिया चिया अंगा उसी कारा पायदा नी तो कार नकने चीकने निंदे वरे मंतरा लाप दे मजबड़ नाकू तो गेप्तुक दाश्ता मजबड़ मजबड़ इच मस्करे तरह घूने मनी बर्दान से कई बर्दा मस्त रहे तो दर गिज बिदे कार या कम नको तुरंत जहर गेर तो हो कार दी नहीं है तो वरा वापस हालत का तेई जान कार दी रही मजबड़ कद रोस्तम जामाता ने बे रोस्तम जामाता तो तुरंत नूक दी बिदाश्ता बिजी उती जाना हर जगह नहीं पड़ो मां जिन बर्ष मारे लाभदात नकना ये गेप्तुक दाश की लाभदात नकना तो क्या वर्ष तुम्हारा लाभ दे दीदे मन जरा जीना नहीं रहा मोर का औदा सा कैश दा मोर तक मां मेरे ए ना तो कार मा का मां जाग मां जाएगा पा कैश दा मोर तक मां मेरे मजा पर कार दोस मना मार को कार दूसी बा मना बाहर ना मयाया मित्र शात्रा मना सीर मकना मित्र शात्रा शो मना खुश थियर को मना बज्जा कुता हुआ मेरो ओ मेरो मन गुदा स्त्री दे मारो कार है श्वास करा ये हाल है ती बेटा मारो खुश थियर को हुआ मारो दस घंटे दब पादू चुके मत गुदा वो स्त्री का मन ना है मार्ग मेर का बात है सिर दप्पा दूच की रबी पक्के दप्पा दूच इतने मौजार ले लगें दा मर थरा बा आड़ चौका दवा में दे मोड़ नहीं हुआ उसी को दांत स्त्री का मज़ बैठ हाँ मेरी बात चे मेरे को बाटा मस्त रहे तेरा वो तीजने को हैच्चे दिल नबी अगर मैं वो ती कारा हुआ तो कना वो ती पोच्चा हुआ तो शोधा वो ती वारा का हुआ तो वारा पर मैं तेज़ लग चाह गया ते लाइक ये रखे हाँ माना बिचार मैं वो ती कारा हुआ तो कना तो बेकर मोड़ दे मज़ बैठ अफसोस ना आपको आलू को मर्दें के तेरोला का पिछना आलू जने ना हिच में आ रही है वो ती वसे के चौक करना उसी आप एंड चार है सोर के दिए में जो गामे से का ये रे आइए लगें दे मना के दे मनी बार का तरक्की के लिए भी बस अरे गोशां गोशां मजबाट मजबाट तुम मजबाट ये नहीं बड़े ची है हाँ मां जाओ मां जाए हबरा हबरदार जाओ जान नावा नगरे दास शूद अति वाज है हचकार में गोशां ने बगैर कुछ के काम थे जो लोग ने नौकी ना वो शेता पत्नी रहते मन कार्य वर रमो हाँ हमेशे विद्या पाई दिन रोज जा कार हस्ते तई पुल को वरगा हमेशा जान अंते मारा मदी है इसी बार का ट्रक की लिए नबी चला पच के पाई दिया पूरे पूरे किया पाई दिन हस्ते मन कार हा अरे दया ने करती के जोली नहीं नहीं मान जा मैं तो मारा भूनी ठीक है रब रू मंत्री ओ मंत्री ये गनोक दी मैंने जर लोटा बिता ये हमें तो बाहर हम की नहीं पीना महादेव ओ महादेव अब ची में तो दम पर लगो इसने अब उन बोले प्यार ग्लासी आप दे सलाम अलैकुम वालेकुम सलाम गफुजा का तो दसगट ने मैं राशन हालात सा तई छुट्टी है मेरी मार्केट रखते लक्ष पता गिर काए मना ता बोल नका तो बात बरो म कमो दसगट तो ओ जोरा किए गोश्त माई सब्जी ईदगर आदगर बाबू दो काना मोचे हे घर म छेक ने मार्केट तो ओ भी ता बोलिए बाबू ये दुकान दुरुस्त था बला ग्रान का उदा सा तेरे कमो सबर कमो ती कारा गिशे ना गोड़ा रमे सलाम अलैकुम वालेकुम सलाम हां सलीम खैर है मर्ची तो बेवड़ बेवड़ है आओ हैर ना हैर मने नाफजन गफूर जान तो बल्कि सही के मन पे साग बीमार है औरत के कराची है मैं दूसरे दिन ना वाम बेदे को पति जा रंत्र दे दूसरा दिन ना मने कह रहा दूसरा दिन ना कुजे मैं गेश हुआ ना पांच दिन ना रास्ते से ही रहती कुर्बाना गफूर जान चूमा को तुमने नाफजत के पांच दिन ना दर्द ना हुआ तुमने हाला सही है मैं एक नातो लिया मैं नरसान को तो चंद मन डरते रहे मन पे सब बीमार है मैं कुछ आप रोम ब्रात हुए सलीम मजाना तुम नहीं ब्राते हो नाकुजात के मनी कह रहा जार बीते मती मदद को तगा अगर तो बावर करे कसमें खुदा है पांच दिन ना रचे गेश बुसुचात मनी कह रहा देगे जार गपुर पर चक कसम हो रहे मना यकीन है ये दमानत था ही किसका 600-400 दिनार दर के पर चक सलीम मदद तो ना करे आप वाम लूटी पदा धरामदी ने इतनी वती जिंदे नाकुजत के मर्द में कार्च मर्दुमा शरीर भी ये
कुजाम जर्रा निगा पाए हा सर मनी वो ना दिग मार दियागा हा मरदा मना दातगा हमें गोश्तगे अगा कसी ब्याज जीरी सद सरा दा दिनारा बिदिए ब्याज ही जीरी अये कुर्बाना गपुरचा मा मजबूर हन दिगा राह उधर नीस छ दिगरे करा ब्याज जीरी का मा तई करा जीरे छतर ब्याज दुस दिन ना मित्र दे माई बीज दिन ना सलीम वहदे वती बेजार मा ब्रात सखियानी निजवार मा ए ब्याज म्याज चक्करा मका बर्बाद बेमानी ब्रात मानी केरा दुसर दिनार हा मैं दिन माने का छुक्कानी वास्ता राज दिया भले तो गठे अव्वल तो मानी अल्लाह ग्वाजी नहीं बिजी तेरा हर वक्त दबी मना भी दिए बस जी थी बात बात मेहरबानी गपुर जान चेदरो वो चेरा अल्लाह बेहतर बिजा भले कहीं जरती वती के था पर तो पर ब्याज मना दे गए थे थोड़ा मरचे दिन होती बलूची नामा सरचन वो तो दिगा नाम एक का वर्ष वर्ष जी वर्ष गप्पा ने भी तो कोड़ाम्बा को कोड़ाम्बी गप्पा एवडे नाप साथ मोचे तो दी चुचु मगरूरा गपुर मन बाज अफसोस ए गप्पे सराए कि इंचुक वाहदी मन तो अमराए मंत्र मच्छी पर जारता कि तो दरद्वारी मर्दुमी नहीं है पौती जिंदे जर्रा निसरा तो सोगे दुआ वो ती जिंदे जर्रा पर सूत दिए पर ब्याज दिए ब्रात यार पर वाम दात न खने मौत दिला गुस्ता तो कोमी मर्दुमी है तो मर्दुमी जिंदी नहीं है ई दिग कोम ई दिग महलुक वती मैयत ना खलखनगा नेला भरती पौती हाका लेकिन मैं कह रहा मैं जिंदगी ना कदर नहीं मर्ची अपद मनी की दोस्ती हलास तो रवे तरा ओ शाह का शाह चुशे सकी चमिश का आपसा रहे अंदर कब तक है नादिम ओ मादिम कम चाहते कम बेगा है बेगुश का तो कार नहीं आपको तो गापे रुषा चिका पिन पे गापे शे ना को अगर वक्ते मर्दों के डन्ना मन मतलब शे का अगर वलायता सीर का ना बायदा वशे उते त्रिजात का बिगे के तमाशे का नाबजात का बिगे का हेच बायदा नहीं अच्छा दे नाबजात का ची हरामी हा हरामी हेच नहीं स्थित तो पर्स का हने माँ अगर तेज जागा मंत्री ये ब्राजात क्या गुहारजात बीते ना मैं रोक मेरी लोगा बीते और माश में जामात बीते ना मत तमाशा को तका मोर का नेश्ते ता सेंट साबुन पर मोक जार पर मोक बाहर ना आते ता इधर हूँ आज हम दौरा नेश्ते ता भले मनी शू में ताले क मत तेज ब्राजात बीता अच्छा था ना मनी ब्राजात के चिहरा भी है ने ना को हरा भी है चीज ते भले बसकर तेई माना वो पाकिस्तान वजीर आजम माना या के एक्तियार उतरो पहुंच दस्ते पहुंच कमांडर मंत्री है अंगर कंदी मंत्री ओ मंत्री मैं पांच दिन आप बताएं वो संगत रहूंगा पहले मैं चार का मना दार बोले शारे सबर का मानी रोज दार का रा नाकू ओ नाकू हमारे चिए इधर सेल का जाओ दा मंत्री केरा पांच दिन ना लोटे मंत्री पौरान शो जार देगा या के मनक मनक का जोस्त ना का मामती ब्राजात का बड़े बड़े पांच पांच दिन ना इंगो शहर देगो मंत्री दर्द है वरा ये मजबूर ती दर्द है ना वा दिग्रान का आता पच्चा दक्कन दे मन तेरी उदय की तो आस्था कर मौको ता अरे शुमन ना शोभरे मनी नीकिया नियम आने यारे मामती ना था कि जनक चस्तक तरा दाता हम सार खुर्चना रह दिया आ बे ना हा? तो बस यक के जिनका अवैध मन चीत आता मनी डोले जामात कजा बातावरिया बिरसी तो दाम प्रसाद मन पिता शिगान जने तो मन पिता चीत आता चार मास रात 2000 कल दा रात है बस कैसा कोता अब आजा चु नौकरेगा चु शरीक केगा 20 तो 4 साल ती मोल कटगारन सरा कार का कान जान एशकंदपुर का ती मोल कटगार चु बानोरे का संभेत का आप मोत आ तो याद न आया तराव ती 2000 कल दा याद का बस बुढ़ा चीप करा उत्ती हाथ तो नेस्ता थाई भी थाई दास्ता भी दिया निश्चित दर सार्थ भी मां जाएगा पाम इन्हें मारा पर्चा दे ये माँ वो मां जाए उत्ती वसर को वसर चुकाने भी दे हमारी दर्दा वरा माँ ब्राजा ती दर्दा ना वरे हनी तेरा उम्मीद में तो बारना कारा है बांधा फिनिश में मोल करवे ना दोस्त तब चिपके सर हमें तेरा चोपा डरना मान बोल रहा समय तुम्हारे मन पर नाम चल गया है हाँ तो बस का उत्ती कारा बिका तो बुईगे उत्ती त्री केरा बुईग भी गोमा मको पाग में आ अरे हौत मेरी शुम में शैतानी हमें तो बाहर आवा को नत भी ना बच तर ची कजा आए तो करू के तर छोने चाहे तू बात के तुम्हें जिंदगी आजाब को ता तर के ना जिंदगी ने तर शाह का शाह करो मन तर हमार रुचि मदीरा में ती शाह तुम मेरा कोष ये मारो तर पत को ती करू के ब्रादत का मेरी ब्रात ब्रादत के
मनाऊं की ब्राज ब्राजत के नाम के शौक नहीं। समीर उसी जुबान लगाम दे तो हद आमा दिन रहा है। अरे गुम का उसी शिकला मजने हद वाला याद का। अरे हाउत मनी शू में शैतान नहीं हमदा बहरा में कुंडत भी ना बस तेरे छे कजाएं तो गनू के चाक तो इदार के तुम्हें जिंदगी अजाब पुता तेरा कि जिंदगी ने तेरा शाह का शब ब्रो मैंने हमारे जिस तरह मजीरा दिते शक तरह तो मना कोश ना को मन तेरा ना कोश तेरा देगेरा कोश ते बदल दी दस आहा नर से तो जहर मन सा दर्शन करे मना बहरना माया दिते शक तरह मत जामत मभी तेरा शक तरह कोश तुझे कुमारा तू जान शुदे कारा ने शक तरह बेशक हो जाग मुरंडा के समय खुशती अपो हम पे बुरो बुरो शूट जाना तो हमें जान शूट को वर वापस का तैयार है कि हिचकारा नहीं आए मत बर खुश दिया खुश है मना मत डन्ना रो अच्छा शरम मर्दम दो ना हर यक के मने गिंदी तवार जा ब्यावाजा बारम ब्यावाजा बारम मने इज्जत दे हम पर चाहे इज्जत ना दे मुझे कोमी मर्दमी हाँ बड़े दब लोगा काया ओहो तो बस मनी हारा मनी हार कुछ का नहीं हार गम करे मार दिया चाकरे शे हक चल हजार रंदा साड़ियाँ ते खुरासानी इस परी फुले जाड़ियाँ ने इस परे फुले झाड़िया सही सलाम वालेकुम सलाम मुबारक जुड़े तो डरते शर जुड़ बीते ने हम दिल्ला शुक्र ने के खैर वाशे जा वाजत रहा अल्लाह प्यारा जा जिंदगी ना बने एक बार ना बने एक आते दो बंद इस तरह मुबारक डर वाशे पूरे मैं चौंत राम कुता तेरे होगा लोग बंदे ठिकूं कुता ठिकूं बंदे तो कुछ आए बात है वो मर्चा तो गेंदे में ना गए मां बुक्षा मां पर्चा के अंदर ना बितगा मजाना तो जहर पे भले गप छत तो चीर ना है मना एक जरूरी कार्य कब तगा मां सुता पांच रोज वास्ता मुल्क का हमशे दूसरी आत का तो बहराम है हां नी तो हमदा बहराम की किली करे ना तो सुत के मुल्क का पदा आत के उमा सही ना कम से कम मदूती हम साएगा हाल दा तिक सेंट साबुन तो न बरतगा वो परवा नहीं बोले वापसी के आत करते मतर गवास्ता कम गुड़ा को ब्या तुम्हार गंत ती निशारा कोस तो यर को गुड़ा को वास्ता बारम चा परेशान मा भी गुड़ा को मावरता हूं दरअसल गप छुशे हैं कि मना हुआ हन्नी रहूगी ना हा मना ब्राता मजबूर को के पौरान प्या सिंदा भरोसा ने ब्या चौका सिर दे मा पांच रोज वास्ता चौक जोर तो शतो सिर जतो आत कर मा चो इश्ता पिशुता के तरह महालदात को ना को तई बारा में या गप्पे तरह भूषण हर एक उती चौकन मास्टर वाते बले मां शहर कनगा बेचा मैं चौकन दा अरबी तालीम वाता हम दा रोस्तो को मजा मिलते गा वो मैं मकरान इब्राजत गुहारजा द्र बेतालीम जाहिल बेहेचन मन सारा कथा बाबा पमिश का मैं गपन जाना ये रंदा दर्द सरवा दरअसल मर्दुम ना मनी वाजा आहा तो बल्कि हमें वास्ता मर्दुम न लेके हमारी शुदी का वारा देर तो पहुंचा वो माय दा सेरो आबाद है माँ हर चंद शर्ब में भले माचे हमारा हाँ दरात को बात करें मर्दुम हमारे हैं कि चाहो वही बिया वही कौमा हिजबर प्रामोश में भी तो बहराम है तो मरी गप्पा सर पर न बिते मुबारे माँ नवशक मैं पूछ चाहा ची बोसते ने हाँ अगर शुदी का वारा हमारे दोस्त न बां आ चीबा मैं कौमा मैं वारसा अरे खैर जिम्मेदारा छुक्की बराती के कभी तो दास्ता करे बाद में बात करना भी जब देमा पर तब दास्ता करे ने कशान ने जिंद पर कशान भी तो रास्त मुशे बहराम जिंद पर कशानी न भी भले मनी ब्राजत चुशे गैर जिम्मेदार नहा अल्हम्दुलिल्लाह वती पादान सरा उस्ताद का आ हा मनी दास्त करे के हेच जरूरत नहीं मना यकीन है के मनी चौकानी जंद पर आराम आ गोसी बहराम ये शरीर गपे मुबारक ते ब्राजा उती पादान सरा उस्ताद का ओ जिम्मेदार हम मना ब्रात ब्राजत कर सरा जहर ने पर मैं मकरानी गिश्तनी वरना गोशा के बख्श बहराम ती गप्पा में गोड्डा
आ वहदी के मौती चौक आवर्त का बाहर ना मने यक मकसद ही बिता कि मनी चौक शर्रे तालीम बोआना और शर्रे इल्म हासिल बिकना अल्हम्दुलिल्लाह मनी बचकाव जनका डॉक्टरी पास कोता मन पमेश का उती ब्राजा जोरतगा ताकि आ मोदा बिनंदा वती कौम है वती मात गुहारानी हिदमता बिकना वो अल्लाह लाख शुक्र है माउती मकसदा यक हदिया तक कामयाब बीतगा बहराम वाजा मुबारक ते गप बजाए बने यक दमाने बहराम खर्चा के आहानी जरूरत छ एदा औदा गेस्टरे अचुक तो जाने औदा न शर रे डॉक्टर रे हास न दिल शर रे आसरिया थी वो बायदा हमशे मारियक बलोची उती चोका वाने ने वो लायक बिकने आहा भूषे के गुरु बलूचिस्तान उती कौम है उती राज्य हिदमता बिकने ताकि आहानी परेशानी बजगी दीर पे फै बहराम है तो बाद वशे गप जा मुबारक तई दफा शीर शकर मैं पर गप्पा तरह सलाम करा खोल अंग्रेज ने तरह सलूट करा वाजा वाशा हर एक की यानी मकसद तेरा बिदारी हर एक बलूची कि मन उत कौम वास्ते चीजने चीजे कनगी गए साफ जाहिर है बहरा दमा चुशना करे माव देमा सुतना कने मुबारक जब देम रग वास्ते मारा उती कमजोरी पर जा रग लोटा तो जाने मैं कौम कमजोरी ची मैं कौम बेशुक्र लगी आराम तमे जोत नका हां आवशी हच मार अल्लाह नाम अबरसी मैं दस्ता दस्तरा कर नींदी में दृष्टि का गीत बुबा चुवा नबी ना हर एक की चुटई डोला थी चुकान डोला हाँ जिम्मेदारियां होती बिजान पर देम रोग वासा जोत बेकाम नी गुड़ा को वादे थी जे रवाज अब हम रवाज बित का ना तो रास्त कुछ है बहराम मर्द मादा मकसद ही मावी वो थी जिम्मेदारियां मजान वो जोत मकान पर नींद को चार रगा बादशाह हानी बादशाह ही कुटी वो मैं गरीबानी बसात चाहिए तो बहराम है हक तवे नीतो मन का पसर पर बिते मवारे हाँ मैं दाने में ये देखो मन गप्पा करे कि तरक्की है कुता धीमा सुतगा मैं बलूच पश कप तगे मैं पच्चा पश कप तगे मैं पच्चा धीमा न रुए हाँ आज के कौम की वती ब्राह्मी मदता करा या कि कारोबार दुकानी पचकना ध्यान थे या कि वीजा और पास करना कारण थे बड़ा वादी के खारा है लगी वो ती ब्राते पाई पाई या हिसाब का तो बार तो दस्ते दा शोगर में नते हम की कि तुमने मजरा साथ पता मैं चुच करना इन मैं कं सीर पर मो सोर पर मो कुल्ला लश्करी लश्करी शोक पैदा का लात वार पर मो हाँ अगर गाड़ियों के जीरे दही को ठहरान जरा चमदा रहा दे चू तरक्की भी चू मदद दिया मारा मां सोर को कुछ को वरक को इज्जत दा हाँ सीर को पास वीजा को तो आओ मना त्रक्त बिल को ता मैं पमिश का गोशा ये असर मर दूंगा खैर बाराम जान अल्लाह चा दुरुस्ता मास्टर है दुआ कर के अल्लाह ताला में कौम अगल वोश में दा उते पाक बिका हेलो हाँ महादे हाँ जावे तो समीर आड़तेगा शुमा हम चुक नबे समीर पादम कोटा दे छोटा दार के नबे तवे मेरे रुपे करना मारा के तबूज मारा नहीं कौन है समीर मर तो कुछ नहीं रखो ये बेचारा सामाता मादे माँ निंदगी हो ना को गुड़ा कोई हो ना बोलता हूँ अल्लाह इस तरह है रावे का लोग चीकने पत्ता ही है तुम्हारा दिकार धंधा नहीं 24 घंटे पत्ता ही सरा चीकने टाइम पास नबी टाइम पास भी माशवा दोस्त पकार तो सही से दिन आती है रहने पकन का याला समा तो सही दिन रखा कर बना जल्दी का शरण पास का मदद तो सही दिन रहते जल्दी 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 का टाइम नहीं ड्रो सही से दिन आती है सबोर का सही दिन तो लो सही दे गिस्ते मदे ना लो गिस्ते याला जल्दी का तो सही दिन रखा अस्सलाम वालेकुम सलाम अस्सलाम भले मैं पोस्टर ना हो रहा आयुष हो रहा हो है ना राशिद मस्जिद में मजने जारे जमा कर गए
यार शर्बी समी तो आत के मर्च की बेगामा पेकन करो गए ई संगता मरदे चौकी पता गुस्ते गु मोर गुजार ई संगता दात गा भले बीर एक शराब वास्ता मैं जार कम परमेश कम मा सैसे दिनार जमा कन गायन मर्ची रे दो कार्टून बियर और एक बोतली विस्की जीरे मती गमा गुमसार कने भले शर के तो वो कापते सै दिनार का जल्दी का एना मने दोस्त माशमा वती गमा गुमसार न कने बल्कि वती होश अकला गुमसार कने सै दिनार बाज है पर शराब बियर वास्ता मन केरा सै कलदार हम नहीं बेल यार राशिद ये कंजूस कुछ सही दिन नार दा शिदला ये सही दिन नार पूरा सही लाख का बिया मंत्र सही दिन नार दे सलाम अलैकुम सलाम वाजहा मशहूर कर रहा हमें वास्ता आते को मैं मेरी तरह एक मर्द में एक्सीडेंट होता गरीब है मर्द वो मायने वास्ता चंदा करने का हूँ आर्थिक कराई चाहे डॉक्टर हफ्ता दोस्ता दार कल्लादार लूट गया हर चीज हमारा वाजह होता तोहफी तुम चंदे वास्ता वजह ये दमाना मना गेशे जार बोलने पांच दिन नर बना को बिजली ते कार शब्द करना बाजार लात रहे हेरो बरकत बिदर मेहरबानी वजह वर्ष वजह शर्बिक शो मैं जार वाकम में चंदा कर गाए वाजा अतका भय मना चंदा भी दिए यार राशिद शाबाश है शुमे बलूचिया शुमारा लाज जना का यक ब्रात ये मुसीबता है तकलीफ आए ये मुसीबता को तकलीफ हुआ था आइया होती दास होती ब्राता ने केरा शहर दा पर आइये दर्ग वास्ता शुमे केरा पांच कल दार नहीं मतलब पर शराब बीर वास्ता तो चिंचो तकलीफ है सहसे दिनर पेंड गाए समीर तो ता चीज समझी इंचो बकवास कन गाए मजा नहीं केरा पेंडक लूटा तो सही दिनार न दिए जहां दम मती तो मैंने छमचे पीछ डारे मनी गर्जी का येलोक येलो नदिया ती गर्जी का तेरा घुस गया मनी गर्जी का येलो का शो ती गर्जी का येला नदिया ठीक रहे तो येलो का मनी गर्जी का गर्जी गिरक महम जाना भले आगे मत शे गर्जी गिरु किया गुड़ मना गर्जी गिरक जागा हस्ते मत जाना की बुआ कई गर्जी का बिगड़ा संगत मत तेरा चम पेश लाश और ना मत तीसरा जहर गेत गा मत तेरा बस हमें बस के मना या तेरा ये गप जेब दा कि मने वो तिया ब्रात ही मुसीबता है तकलीफ आए कि मुसीबत है वो तकलीफ वादा आया वो ती दस वो ती ब्राता ने केरा शहर दाता पर आइए दायक वास्ता मने को ते केरा पांच कलदार नेस्त भले पर शराब बीर वास्ता मन तो सही से दिना चंदा जमा करे शराब बीर वाले वो ती होश अकला गुमसार करे या गप माश मत रो बलाहें बलाहें जले कुछ दिन पाक के बलोचिस्तान बलोच को मैं दर मैं कुछ दिल तो के हर वादा बलूचिस्तान बलूच कौम गप्पा एक ने बले मारा शुमारे समाहस के मैं माते वतना में ब्राता ने चिहाल में कमाशा ने ची इज्जत उधर मैं मात गुहारा ने चु जरीना मरी डोला ची इज्जत भी गे मासू में चोर में चौका वरग रसी पर वरग या नरसी मैं मात गुहारा ने पादा चंपल हस्त या नीस चिच्चो वरना कमाश बंदी को बेगवा है चिच्चो वरना कमाश शहीद को तो दौड़ा तक बले मारा ची माँ बस सही से दिन नार जमाए करें शराब बीयर वाले तो होश अकला गुमसार करें बस संगत हन्ने के वादा मारा शुमारा शुपादा निवासता सवा सदरा निवासता गोशान दरगे जग लूटी मासूमे चूर में चौका निवान गुजाने को वास्ता कुमक कारी करने लूटी बालाचे अकबर बुकती है बेरे अल नजर फूटवा मोबाइल माखन का या लोग दिन में टंग रहा आर पे वो अजीम जान इनकलाबी गाने गोजदार का मन तो इनकलाबी नबे और ना मन की मकसद हासिल भी हम तो हमा वादे एक शर बलूचे जोड़ बे कि वो संगता ने वो हीरवानी होती राह दरबरा ने गप्पन सा यक फीस दे अमल हम करें वहा दिलोट हमेशा मेरे दोस्त अगर हन नहीं माशमा होश न कोतना बल्कि शहीदन हुन मारश मारा माप बिकाम भले आओ कि इस जाल में वाद मारश मारा हिजबर माप हिजबर माप के संगता का मशवरा था तकलीफ दोष में दीवन हराब को
वाजा कमो सबर का वाजा मारा माप बे का मात्रा उदा जार ना दा इजार राम जी मैं द्वाई संगता नेम गची पति बीमार है वास्ता राब दे मैंने तुम्हारा सब राता नहीं अल्लाह मुदामी मारा सुमारा ते पाक को कामयाब पे काम अमीन बाबा जा मैंने तुम्हारा सब राता नहीं वाशी हो जे को मैं नो जमाना रब है ते पाक بس بس خلاص خلاص سمیر کم سرپد کنا نظارا چه خزائی سمیرا ما گوشگا دم بو بے سرپد نبی اگر یہ ماہ زر رحمدات نبرشت گا نا جا کے چوکی دراب کتا تا تو بیدمانی بیدار بس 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 آنی کان فران پی چگا پی مرکو میرے کو ہیچ میار نہیں چاہ کے سمیر اتکا کو ایدہ کارا لگ گی تا حرام با میر پا ایک تھلداری دستا ہے لدہ نا لوگا ہرچ دا ما نظانے زار رہے کجا کھوں نا کو ما اشکتا مرچان بچکا نہیں ہم رائیں شراب مرا بیر میر چنتوا بیلے سمیر کہیں بیلے کے مرچی منی کو آئی اگ بھی ہو یا من با یا آئی بھی تی اشکے گپا ترہو تی زامت اچھے دل لبی اور چکے تی برازت کے گوڑے مردو چوشکے نا کو اشن پیسا وار چیتر میسا بیسا بھی چھے رہے مزل تی ہر دفعہ بھی تکا راست چی بچہ سمیر یہ چھ مقام میں ترہ کون ہے ترہ ترہ واز آنوں گے نہیں ہر گپا ہر کارا گوشو بھی لوٹے تھا ناکو مزل چھے کتا مرا چھیا زان لگنے اس ماں کجام کار تا ایک وشکا بغیر نہ کتا ہم ایک ملوگا کان یہ ترہ گون جلد دو چھے تلکے کا سفے منی میار گنا چھے ماں چھے کارا پیدا گا منا دم بورتا بلے میں دبارے ہو رہا ہے اپنے منا تلک دولا سفے کے شوق نہ ہیں بلے تو منا مجبور کر رہے ये नादा की चुप मतरा दाता लाभ हर्च न रूटी हर्च मन बिकना हाँ तो गिरे पकारा हराम जाना दिनारे दस्ता ना दिए हर जने राय दे हर जने राय दे हाँ तुम चुप बस जा कुता मैं दबाए आपको मजाना ये दोस्त एक कार जाओ दे वो मंत्री है ना इतना हर्च वो शब्द तो बावर कने मैं बस मैंने लोगे पांच रोचे मैं कार लागत का पांच रोच पकार मैं कितना दिन चल दिनार मैं वो दस्ता में दाता सिर्फ पांच दिन में मंत्र तू आज तक खोज तो रहा था बस बीमार है अ कमाश है आज दे अ ये देखा क्या आते आप इधर मान पांच दिन सरत का मैं मर दिन डना तरक का मैं संगत था चाय आप इन लोटा मैं गेस्ट से कुछ आ गया रहा दूसरी बिकना एक की आर दे छह दिन ना निजार रे ना को मेरे पर वर्ष ना मैं मोबाइल ही दे रहा मोबाइल की मैं सदा पांच दिन ना आ रहे वाजा छह दिन ना दाता जहां तो जता वर्गी वारे ना बड़े भर्ती बारे कक्षा में अरबी न जाना इसी अरबी जा
इशू आता तो दुआएं प्रवचन में नुआ बिते बार लेगा बत्ती कराए पुलिस क्षेत्र मंत्री हुकुम बोला मना क्या हस्ते दा ते चम्मा मना कांट पे तो हो पुलिस से देम ये ना लायक के गप्पा ना गम सवाल ये दृष्टि काटी पितेगा मना बज के माध्यम वश के मजदूरी बोले मन ना मानने मम तो चौकी बे मम जाते तो चुशी दे चुंडिए मात्र हमार रुचि ना दोस्त मत गई बांधा आता नाकू माहू ना सा मन हमार रुचि च मकुराना बाहर ना आतका हम औल कदम में ये लोग ये को तो मलावा समीर लोग रोको गुदा शोध बोलता था आपका माजा माजा के समीर तरह गायब आ जाता ये लोग मर दिए जने ना जने मर दिए ना नाको अगर मम बिजाते तो चुशे वसे परस तो जन्मुरी दिए मना कलाम आ तुम तेजाम आ दिते ना जीवा वगैरह विता शर नविता मर्द मर्द वच जंगड़ा थई छम हालत शर नहे बिरेतर डॉक्टर बरा इन्ना मनी दोस्त डॉक्टर बिल ई सरबर टप्पा रोचे न रोचे वशब भले आ टप के मने दिला लागत ग आन इलाजी डॉक्टर के रनीस समीर मना बेबख्श भले थई लोग मर्दो च हैवान आ गंतरा गण गंडे गपन सरा मर्द मर्द म छस जा इन्ना मने दोस्त मना आहा नजता मना मनी बहता जता ये द्रोहकार मंत्रिया को जाओ देगा हर रोज नाकुआ चिनत पिरेचा मन हिलाप मंत्रिया मना पियसरा दोस्त नबिता आइए हमें नियत बितक जाओ दा बजीर पमेर को भले जना ये दर्द में नसीब आता कि नाकुआ जाओ नजरत मने जरती हमाए के मंत्री जाओ पम दंता अंदरशा जीमन जाते होते दिल मुरादे पूरा करता समीर ये सीर सांग चौकी लेब नहान थई त्री बाल के जने नहीं आज बाद नहीं के चोश बिकान शारे ते लोगी ची उसी बारे मनी दोस्त जलाल जान मना गंते हमें गप्पा कोश्त के मनी लोगी का अकले तोश माननी हर ची के मात गुशी हमार डोलाए का शारे के ते चाम्मे दर नकुता थई चाम्मा ची जते गया जना नाक्से मंत्रिया हंसी के जैसा गहे प्रोशात आ लूटी के मकुवर बेबा मनी माल मता अतका दुए चम्मा ये चम्मा के कुवर का बेचम्मा नहीं मना वह चल्ले बहानी मरकजा मने शिकायत है कुता बांधा मने लूटती है अरबी मन न जाना अल्लाह वाहिर बिकम ने हाल ची भी समीर फारबिया परेशान मभी भरना माशाल्लाह बलूच सक बाज हैं भले तई नाकुआ बाद धीर बिचारते एक गप में पुलिस और अदालत मा बुरते जलाल जान तो नाक पैजमा में तो सोत यशकुता नाक पैजमा में तो गुशी जमाना को जमाना जने गे मर्दा हबार नीस्त आ लोगन मस्तर के जनेन बा आ लोगन जामातन हाल चु मंडोला भी चम्मे गुआत बा नी गुड़ा तो चीकने समीर मनी हबरा करे उति नाको एक त्री केरा माफी बलोट ई मसला चमदा हलास कने आगा ना शमा गते नाम तो बदनाम दे जलाल जा बदनामी वास्ता ने चीज ये पशकपता द्रोहें बहरेन में हाला सही गे नी मैं बहरना नेश्त नकना मेरो कहत गो मैं बराने गो नहत गो बिल्ली हमदा नेश्ता मंत्री लूटी के मैं ये तलाक बिदिया भले मैं जिंद बार जिंदारा नेंदा ये तलाक न दिया बिल्ली नेश्ता सलाम अलैकुम वालेकुम सलाम जी जान तोरे जोड़े डाटे शुक्र है अल्लाह तो गप्पे सही के इन्ना
زیگ بحرام بحرام جانو جاوید سین پیرت کنگو تیزامات سمیر شر جتا دورائن دنیا دیما اترا سیلی گیس کتا اینو بلوچی دودن تای مبارک ہے اننا ای بلوچی دودن ہا ایشا ہرچی کتا شارنا کتا چونا یا بحرام جن چھ حرابے مردے نہیں بلے نگ باہتا واتا پاکا پاک پروشتو گو جنین داستا داتا جنین گوشی بیمیر امیری جنین گوشی زندگ بھی زندگ بھی آلوگان ماستے کے جنین بے باں آلوگان حال واتمش بھی تجی آندے مزی شتا منگوش کو آجا بحرام سامیر تیو تی جندے چھوکین آگا آئی سار پر نبی تو مستر بھی ایگا پا عدالت پولیسا مبا شما کام شرب بھی ہمی چک من جن دینا جت او گوشتی برو تی کارا بکان جنا جدا دا پی پچ لگوشت من زان ایشیا لوگا حبر مستری نیست چونائی آگا تو ہیر تیرتا بیچارے سمیرہ ہیچ میار پیننے ماشاءاللہ گرانے چوک کے مسترینہ نے ادبا کان وہ ہر واحدہ مسترینہ کو پیش سلام ہے منی آلا یہ بہرام بہرام جنے وط مردم نہ ہاں تو راست گوش ہے ان چوک واحد نے ماں یک روچے دگرے دفعہ گپی نوش کے کہ سمیرہ یک کیا را دیں گپی گوشت من گنتر ہمیں گپا حیرانا کہ سمیر درامہ دی نہیں بہرام برازت کے خدا مکہ گپ دور مروت اگان شوت بدنامی یک کا سمیر نہیں بہرام واسطہ ہم چیز پشت نہ کپیت آو بیا بہرام آ چوشن سوت کو جائیں آئیے لگام دیگر دستا ہے آئیے اگر چوشن سوت بیتے بڑا پولیس سے کہہ رہا نہ چھتا گا لوگے گا لوگے حال آس کو تو گا اگر آم اچھی کپی ٹوری حالت آبوشتے پولیس سے کہہ رہا شکایت بھیجتے پولیس ہر دو مرد دوزار گب تو بند کو تو گتا بلے یہ گب سمیرہ پاگوا شاعت نبی بہرام جان برو ناکو واسطہ بچاو آپ بیار گو شاباش با سمیرہ کیا آئیے ان چک زانہ گھاس بھلے پیرے بہرام خوشا مرچن پاہ یلا کتر شرے ایشانی جنگا پد تو سوتا کے بہرام ملو گا انہ من نشتو گا چکا منا حال دا خوزی سمیر ہوئے تاتک گا یہ ظالما ساک جاتا گا ڈپی ٹوریا چمی گواتا اشتے منا لوگ مردما جاتا منی پاسپورٹا پچ گر بدے من رما اوت ملکا نہیں منا باہر نیندک باس سے یہ بیچارہ کشان ساک جاتا گا منا ساک باز داگی تو جیان دے گوڑا تو چی کوت تو شو تو بحرام گوشت انہا ما وات نشت گا ما ٹیل پون کو کہ بحرام ہرچی بیتا و بیتا نی گیشن چستو یرا پائدا نیس سمیر پاسپورٹا بیدے پلے رو ملکا اگا زالا بارت گو زالے ہوں بیدے چستا منا ہمیں جواب دا کہ منا کس سی سر سو جان ضرورت نے کٹھاک گا ٹیل پون بند کو تو جیان دے منی سر ہیچ پیر نبی تھائی مبارک ہے جانے کا مرد آتا مرد ہے ندیاں ادھر نندگیوں نے لاؤں سمیرہ ہیچ میار نیست مرچم بحرام پاک کا پاک گنو کن پیسرا شرشرا نزانی شر چی بھی نزانا بحراما بحرن نسا چی یا بحرنا بحرام بحرام چو ڈننا و شرشر رے مردے اچو کو لوگا پتری مہدے ما گندیت ایمان یلاب نہ تو جی اندے چاہا پر سرد بھی اوڑا باندھا بینے سمیرہ حالا گرے انشاءاللہ رویں بسم اللہ Thank you.
स्वामी मेरे आमा मोर अग के न सूची रूच मना तई जी गे चमो के लास तार रूस हर रूस लाता नी बोलो रे तास तार रूस मजार का तो चुशकल है मलवत पीर मरदा तो पता ऐदान है बड़ा कह तसल्ला दा तो रास्त कुछ मन पे गुड़ मन ची बेकना याक बरे ने दोबार नहीं चाक मैं बाहर ना आत का ऐसा शुरू कुता नाकू आप पीसर के नाकू नहीं मंत्री ये बांध ताई दा उत पादा बोरता गो शारे शारे हाँचुक मना गिंदी पूरा ही चम्मा मना चार कांट पे मन पे कुछ के हैवान या यब्रे पेट कने दुबारा आ दर दपा नरो नक मैं इंसान या बड़चो आगा मा टिलपुल बेकना वाहा बुगुशा आगो तो गेस्टर जहरबा बड़चो पदा बहराम दराम दे नहे ते वती ना कुए आगा तरा गापे गुशी तो कास्तर भी तो कास्तर भी उपार बिका हमें बिजा के मात थरा कुछ गाया अल्लाह वा बाहर को अकल होश में था कि जने ने अकला कप मन पे नहीं मत्र ची बुगुशा गाप यो का मंत्री अगु ना कुए बिते मुंह ते गोश कर कुतगता बले मनी जन ते जने ते ब्राज़दा च द्रोस्ता गांतरे मैं इच्छुकें गाप पे गुशा ने रोती माता हाल दा मंत्री चंत पे नीची ना कुआ मन पे मेहर मोहब्बत वती जागा मेहर को गला से आप हम शात ने भी कमना बिदा दिख चीज ये पास कपता नहीं बड़ी चो बड़ी गप्पा गोजदार गैरत मंदे बलूच पशोद वती जिंदा ग्वाजे तका बले बेगैर ते जिंद ग्वाजे नक चमौता बत्तरे पत्रा बाज नगुशा नुकसान हमते ही फायदा हमते शरे मन पे उठी हया अला बिदार टिलपुना नहीं बंद करा वाश गुलिया बहराम ले समीर दौरे बिंतक शिन सबब सईदी बिंत तावी मसारे हुआ माते मसारे यजरबहा यसबहा इजाना कलम भविष्यने भविष्य ये जोज थी आना रियाल शायब गुल इतने बेजा इजा माते बेजबह का ना अब्दुल्ला हिल समीर
تفضل. يا سمير ليش تضرب زوجتك؟ ليش تسبها؟ عمك مشتكي يقول انت قلت له تبي مني فلوس، اذا ما اعطاك انت بتذبحه، هذا صحيح؟ ليش تضرب زوجتك؟ انا ازرم؟ والله ارباب انا ما في ازرم، بلكي ناكو منتري جاول انا ازرم، منتري ناكو زرم زرم ما في مشكل، جاول درامد بعد غير لاش زرم منتري هنسك ناكو هنسك اتشيبشا ملاس اتشيبشا ها منتري زرم ملاس شوف انا باسبورت تال انا ما في بحرين انا خلاص بلوچستان. عبد الله. نعم سيدي. انا ما افهم له شي يقول، ساله ليش ضرب زوجته؟ ليش هدد الجماعه ويبي منهم فلوس؟ واجا جوستين پرچا تو اتی جن جتا پرچا ایشان ترسی نگے اوشان چه زر لوٹ گئے وجہ یہ سیاہیں دروغ بندا کئی خوشی موتی جان جتا موتی جان دس پر نکتا ہنگا یہ صاحب اتنا ایشان منا شر جتا منتری بلائیں ہنسی کے منی چما جتا اگر منی چم درت کے گڑا اگر منی چیز دی بیتے گڑا کار پر لٹا بیتے وجہ ایشان منا شر جتا موتی زورا کیا زندگا سیدی یقول انه هو ما ضرب زوجته هم اللي ضربوا زوجة عمه ضربته بالملاس بعينه بعد بهرام هذا كلام صحيح؟ لا سيدي مو صحيح ايش قبن گوج مداري دروغ بندي ٹھگي مکاري پکارگي ملکا رہا دا من چوکا حرامي ہرچنا دا بھری کھایا اسی دب دماغ پروشتگا وحسر میں نام آگی تو کشے اسی آتی جنک جتا وہ خرچنا دا تا پکارگری تو ملکا رہا دا شما بڑا چیا شکایت نکوتا اسی ہے شما جتا پرچا شما چوشیا جیلا رہے حق تو ہے واجا تو راست گوش گئے یہ اس کے بہتا مومن سرے بندن تے وجہ ما ہموک ما پکار گیتا آو تو کشان دستا داتا بس ہمیں یکی ماہ منی پیت کمو بیمار بیتا ما دا ہزار کلدہ ہی واسطہ رہ داتا اشان دروہیں ملک سرا زورتا منی جین دے جتا وجہ منی پالی گام چاہ ترک ترک کن گایا منی حالا یک دو پروشتا تو واجہ ہوگا منی پاسپورٹا پچی گیت دا ما کیلا انگو باتی ملک کا سیدی یہ گل انہو وکل شہر کن یاخد راتب وسلم لهم ما عدا شہر واحد طرش 10,000 حقبو قاموا ضربو فهو حين يطلب منك سيدي ان تاخذ الجواز منهم والسلمة على اساس انه يسافر بلاده. كذي السالفة. يا بهرام انا سمعت كلامك وسمعت كلام سمير وانا في رايي سمير مو غلطان انتو غلطانين انتو ضربتوا الريال. انا في رايي انتو تحلون المسألة فيما بيناتكم اعطوا جواز مالي خليه يروح بلاده ولا انا باخذ القضية بوصلها الى النيابة العامة. سيدي انا قابل. هل لس مسألة أنا هاتي جواز مالي هل يروح البلاد إذا روح هناك بعدين أعرف بهرام هاي زين أنا حليت المسألة هني شيء ممتاز كلش باكر الساعة 8 يجيب الجواز هني عبد الله نعم سيدي قول حق سمير خلي لي باكر 8:30 بيستلم جواز مالي طيب سيدي واجهك وشي باندا صوبة هشتو نيمة بيعدا وتي باسبورة داشي بزير مهرباني وشا يمكنكم الحين تروحون جاي واجه مني قلنا كاوي بورك شكرا سيدي حياك الله عوال الله قبرنا عشي سيدي مع السلامة شكرا ترا براتی کی تھئی ڈولا بی بی بڑا باس سنتی تو تھاج بڑی سرا دا من برا سائی کی تو ابنی من گاپا گوش دا اوڑے بہرا مرتاگ آپ رات کی تھئی برات بیت تاگ تو سائی کی زندوہاتی کھل کون ہنگا گوشے کی گاپا گوش دا اوڑے بہرا نی چی پاش کپتا پا گوش دار گازانا تو بہر نے بول کیا ہوتی نام نوک کو بلے ادا ماہم ہوتی سرا درارت لکنے پا نمازہ مسیتہ شت لکنے بازارہ مردمہ ہوتی دیما پیش داشت لکنے ہر جاگہ برو ہمیں بہر کو کیسے یا تو بس
सही की तुम मर्द मन गप गूंज मदार मर तुम द्रोक बनता मर्द मन आज तक प्लेटी कर वास रोकना बहराब ता आस रोक बबित वासरा दीत चेस्त नबित द्राही बोल पोर रहे के बहरामा और बहराम जना वती जामा जतो को दप दमाग पूछते गए तो पुलिस दस्ता दाता बहराब ते जाने दराबे दे आया बल्कि में हाजत ने बले मरीचोक ते ब्राजत के माते ब्राता हमें भी ते ब्राते ये उम्रा तुम्हारा शरीर मुर्दार को बाहर ने बोल किया तरा वती बलूची हम दे माने सही की तो वसम न मायारी कन गाए ते चोक व चोक की नहीं का पान गोजदा पीर डहुर रे चोक के नहा बुड़ा तोप दे बिते ने मा जाना मोरत गता तो बड़ा टिरपुटी बकुते बासलाहा मार दो प गप की शिने राहदार हजार पचबी बला तो कप तक वती जन के वो जनिए नाकला जान बुरीत ना तरा ब्रात दोस्ती हा ना ब्राजत के बच्चिका चपात तो मगश के बड़ा सही किए ब्रात इतिहास ना मनकुशा के मला बहरा में ब्रात इतिहास तो फम्मान मोरत गे मा फत्तो मोरत गा हेलो सही की तुम गप्पा गोजदा सही की जा मर्द सही की चीवशी तरा बात थरा है ना मर्द मना बात मंडोरी हम मर्द देना बात को होता पुरुष तो जनान दस्ता दे आहे तो गुती जन का मन यक्के ब्रास चमा नाराज करना है नीना मां बहरनी मुल्किया होती धीमा पील दास्त करना ना के मुल्क होती सरा दराव करना महादेव थे दिले आर्मा पूरा बीतता तो हर रोज दंता द्रोष समीर सरा हर रोज दंता द्रोष मना हम गनो को मरी नाजा के ब्राजा तो दिल का कनाए निम चिकार का सरी का भी हम सरा दे मना बर लोग को चना दे दिख ही दर्द आए नवरा मैं अल्लाह अल्लाह मरता मैं प्रेशर बढ़ रहा हूँ ओह चरूरों का मना चाह रहे पर जावदा तो हर कभी हमने डॉक्टर अबरे तक गए पुरुष ब्रो ना मेरा माँ ना दाना अल्लाह मुर्त मुश्किल टीम जावे निगार मर्ची पीसी बरे बहराम की तरह ठीक ली भी ये गाना है बाजार ओ मुर्त महादेव कमो आप ये तरह गए पुरुष हम मुर्त ओह अल्लाह मुर्ते अल्लाह अल्लाह आ अल्लाह मुर्ते आज मुबारक में बोझते हम तुम्हारा गाड़ी जीरा काया शार जिद का बले मन पे समीर जान मन जीया देर पोटा आत कना कने मारा काम के कार हास जलाल तरा बार तो रसीने देला मजा का इंशाल्लाह अल्लाह खैर का इजारा गुमत का आज मुबारक में बाज मेहरबानी मना माफ बिकने मशमरा बाज तकलीफ होता इन समीर जान तोमर तकलीफ ना कुता तोमे चौक के अमीर आज मुबारक जीन दा इजाजत का रवि विवाह दे टेलपुने मारा पता भेजांगो हमारा हाल पे दे